अस्सलाम वालेकुम डियर रीडर्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो आज मैं आप लोगों के साथ एक बहुत अच्छा सा नावल लेके आई हूँ जो रूट हीरो बेस है, एम्प्लॉय बेस है और इंशाल्लाह ताला आप लोगों को पसंद आएगा। नावल का नाम और राइटर नेम आप लोगों को लास्ट में पता चल जाएगा, तो तब तक के लिए हमारे साथ जुड़े रहें। तो हम नावल को पढ़ना स्टार्ट करते हैं। आग ने इस छोटे से घर को पूरी तरह अपनी लिपट में ले लिया था। धुएं के बादल बुलंद होते जा रहे थे, हर शय जलकर राख में तब्दील होती जा रही थी। दरवाजे खिड़कियां सब आग की लिपट में थे, बाहर जाने का कोई रास्ता नहीं बचा था। इसके पास वो लम्हा पर लम्हा मौत को अपने करीब आते देख रही थी। हाथ में फ़ोन पकड़े वो बार बार एक ही नंबर मिला रही थी, मगर दूसरी तरफ से फ़ोन उठाया ही नहीं जा रहा था। वो अपनी आखिरी सांस से लेते हुए इस शख्स की आवाज़ सुनना चाहती थी, शख्स की आवाज़ जो इसकी ज़िंदगी था और बहुत जल्द इसका हमसफ़र बनने वाला था। मगर मोहब्बत का दुश्मन ज़माना ये कैसे होने दे सकता था। एक गरीब यतीम कम पढ़ी लिखी लड़की कैसे किसी अमीर बिजनेसमैन की बीवी बन सकती थी। वो कैसे बड़े लोगों के बराबर आ सकती थी। तो फैसला ये हुआ कि इसकी चलती सांसों को रोककर आहत की ज़िंदगी से दूर कर दिया जाए, और वो इसमें कामयाबी हुए थे। इस आहत ने आयशा के जो आखिरी अल्फाज सुने थे वो ये थे, अपना ख्याल रखना, आहत तुम्हारे बहुत करीब हैं, तुम्हें नुकसान पहुँचाने वाले। फिर आयशा खामोश हो गई थी, कभी ना बोलने के लिए। राहत आज 3 साल गुजरने के बाद भी आयशा के कातिल को तलाश करने में नाकाम रहा था। इसके पास कोई सबूत ही नहीं था। इसके पास बस एक छोटा सा लॉकेट का टुकड़ा था, जिसे आयशा के घर से ही मिला था, मगर वो इसका पता भी नहीं लगा सका। कहीं ना कहीं इसे आज भी लगता था कि आयशा की मौत का जिम्मेदार वो खुद है। इसे आयशा को अकेला छोड़ना ही नहीं चाहिए था। सर, हमारे क्लाइंट वेट कर रहे हैं, आपकी मीटिंग थी आज 10 बजे और अभी 2 मीटिंग बाकी हैं और अभी 2 मिनट बाकी हैं। वो जो माजी के दर्दनाक और राग का पलटने में मसरूफ़ था, अपने एम्प्लॉय की आवाज़ पर हाल में आया था। मिस सीमा, आप अपनी ड्यूटी क्यों नहीं कर रही? मैं फरवा की है ना ये ड्यूटी? इसने अपनी सेक्रेटरी का पूछा था। सॉरी सर, मिस फरवा ने कुछ पर्सनल प्रॉब्लम की वजह से रिज़ाइन कर दिया है, और आप जानते हैं ये बात। सीमा ने इसे याद दिलाया था। हाँ, मैं तो भूल ही गया था। आप ऐसा करें, शहबाज को कॉल करके बता दें कि वो सेक्रेटरी का ऐड दे दे, फिर हम इंटरव्यू भी कर लेंगे। आहत ने चलते चलते इसे हिदायत दी थी। दूध फिर पी लिया इस मनूस ने। मैंने अपने बेटे के लिए रखा था, तुम लोगों के लिए नहीं, और मैंने कोई यतीम खाने नहीं खोल रखा जो तुम लोगों को मुफ्त की पालती रहूं। हस्बे मामूल भाभी फिर सुबह सुबह शुरू हो चुकी थी। तुम्हें कितनी बार समझाया है कि फ्रिज में से कुछ भी ना उठाया करो। एक तुम हो के एक समझती नहीं हो। अपने लंबे काले बालों को कैचर में मुकीद करते हुए अपने सामने किताबों में सर दिए सामने टंगत आंखों में चमक लिए बैठी लड़की को देखकर बोली थी, नाज़ी खाला, आप तो बस ही कर दें, ये इनका रोज़ का ड्रामा है। मैं कुछ ना भी खाऊं तो इनको वैसे ही सुनानी होती है हमें। लड़की ने नाक पर से मक्खी उड़ाने वाले अंदाज में कहा था। वो तो बहाना तलाश करती है हमें सुनाने का, और तुम उन्हें मौका दे देती हो। तो मैं क्या करूँ? रात को भूख लगी थी, मैंने दूध पी लिया। पूरे घर का राशन थोड़ी ख़त्म कर दिया जो ऐसे सुनाने ना शुरू हो गई हैं। किताबें बैग में ठूसते हुए बोली थी, रोहा मेरी जान, तुम तो जानती हो ना, भाई अकेले कमाने वाले हैं। घर का खर्च, बच्चों की पढ़ाई, और आजकल तो वैसे ही हर शय की कीमतें आसमान को छू रही हैं। बहुत मुश्किल होता है भाभी के लिए घर चलाना। नाज़ी ने अपनी गुड़िया को समझाना चाहता। अगर मामू जान घर का निज़ाम चलाने के लिए काम करते हैं तो वो सिर्फ अपने बीवी बच्चों के लिए करते हैं, हम दोनों के लिए नहीं। रोहा और सब चुपचाप बर्दाश्त कर ले, ये तो मुमकिन ही नहीं था। रोहा, ऐसी बात नहीं है, भाईजान की मेहरबानी है जो हम इधर ही सुकून से खा पी रहे हैं। बस कर दे खाला, आपको तो दूसरों की बस अच्छाई ही दिखती है। मामू जान ममानी जान हम दोनों पर कोई एहसान नहीं कर रहे। आप ट्यूशन के सारे पैसे ममानी के हाथों में रखती हैं, और मेरे बाबा की दुकान का सारा किराया भी मामू इन्हीं के हाथ में देते हैं, और हमें क्या मिलता है? 2 वक्त की दाल रोटी, वो भी 1000 बातें सुन के। बस करो रोहा, अगर भाभी ने सुन लिया तो नया तमाशा शुरू कर देंगे। तुम कॉलेज जाओ और ये लो पैसे, इधर से ही कुछ खा लेना। नाज़ी ने पैसे पकड़ाते इसे बाहर छोड़ा, जहाँ इसकी कॉलेज वैन इसका इंतजार कर रही थी। कहाँ मर गई हो तुम नाज़ी? काम किया तुम्हारी माँ ने करने हैं। भाभी फिर से शुरू हो चुकी थी। जी आई भाभी, ये कहते हुए काम में मसरूफ़ हो गई थी। आपने कहा था अंकल वो मेरा हो जाएगा, इसके दिल से आयशा की मोहब्बत ख़त्म हो जाएगी, वो भूल जाएगा आयशा को, मगर ऐसा नहीं हुआ। भूरे बालों वाली लड़की गुस्से से क़याम साहब से मुखातिब थी। अरे बेटा, आस्ता बात करो, अगर किसी को पता चल गया तो अंकल मैं मज़ीद सब्र नहीं कर सकती। आपने कहा था इंतज़ार करो, मैंने 3 साल इसका इंतज़ार किया। वो आयशा की मोहब्बत के सार से अब तक निकल नहीं पाया। कहते कहते लड़की रूहान सी हुई थी। नताशा, तुम भी जानती हो आयशा इसकी मोहब्बत थी, वो इतनी आसानी से इसे नहीं भूलेगा। इसके लिए वक्त चाहिए इसे। क़याम साहब ने इसे समझाना चाहा। कितना वक्त? आखिर कितना वक्त? 3 साल का अरसा कम नहीं होता किसी को भूलने के लिए, मगर वो नहीं भूला आप और मैं अच्छी तरह जानते हैं। वो कभी मेरा नहीं होगा। वो आयशा का था, और अब भी इसके मरने के बाद भी वो मेरा नहीं हुआ। वो किसी हारी हुई ज्वारी की तरह बोली थी। बेटा, तुम ही हिम्मत हार जाओगी तो क्या होगा? तुम इससे टाइम दो, इंतज़ार करने की बजाय कि वो तुम्हारे पास खुद चल कर आए। तुम खुद इसके पास जाओ, जितना हो सके इसके साथ रहने की कोशिश करो।
अंकल बस ये आखिरी कोशिश होगी मेरी, अगर अभी वो मेरा नहीं हुआ तो मैं इसे जान से मार दूँगी। अरे बस मेरी गुड़िया, तुम गुस्सा ना हो, आराम से तहम्मुल से इसका दिल जीतो, बर्दाश्त करना सीखो। जितना तुम खुद के जज़्बात पर काबू पाओगी, इतना ही तुम इसको जीत सकोगी। शुक्रिया अंकल, कोई बात नहीं, मैंने चाय मँगवाई है, पी के जाना। आगे महारानी, वापस चलो, अब जाकर मेरे बच्चों के कपड़े इस्त्री कर दो, इतना ढेर पड़ा है। एक तो वो तुम्हारी खाला है, इससे तो कोई फुर्सत नहीं, बच्चों को ट्यूशन पढ़ाने के बहाने छत पर चली जाती है, फिर वापस आने का नाम नहीं लेती। वो जो गर्मी में बस के अंदर धक्के खाकर थकी हारी कर लौटी थी, आती ही मेहमानी के तंज के तीर शुरू हो चुके थे। अभी तो आई हूँ मैं बस मैं ख्वार होकर गर्मी में, और आते ही आपकी टाइम शुरू हो गई है। सुकून का सांस लाने दीजिएगा आप कभी हमें। वो नाज़ी नहीं थी जो चुपचाप उनकी बातें सुन लेती, वो रूहा थी जो कुछ और तो कर नहीं सकती थी, मगर जिन की बातों का इसकी मगर मगर इनकी बातों का इन्हीं की ज़ुबान में जवाब खूब देती थी। चुप कर जा, एक तो तेरी कैंची की तरह चलती ज़ुबान से मैं बड़ी तंग हूँ। तेरे माँ बाप तो मर गए और चाचे तेरे तुझे रखने को तैयार नहीं, मेरे ही सर पर आकर बैठी है तू। वो कमरे में भी मानी की जली घड़ी सुन सकती थी। मुझे अपने किसी काम से कॉलेज आया था, जल्दी में वापस जाते कॉलेज के अंदर लड़की से बहुत ज़ोर से टकराया। नतीजा लड़की के हाथ में पकड़ी बुक्स से दूर जा गिरी थी, पेपर ज़मीन पर बिखर गए थे। रोहा जो आज सुबह ही मेहमानी की बातें सुनकर आ रही थी, इस तरह किसी के टकराने पर इसकी आंखें गुस्से से सुर्ख अंगारा हो गई थी। अंधे हो क्या नजर नहीं आता? तुम लड़कों को तो शौक होता है लड़कियों से टकराने का। अपनी सुर्ख अंगारा आंखें इसकी नीली आंखों से में गाड़ते हुए गुस्से से बोली थी। अंधा तो नहीं हूँ, मगर लगता है अभी हो जाऊंगा। तुम तो पक्का मुझे अपनी आंखों से ही बसम करने वाली हो। शाबाश, तो उसके मासूम चेहरे पर गुस्सा देखते ही खो गया था। वो, हेलो मिस्टर, लगता है सर पर चोट लगी है। बहकी बहकी बातें करने के साथ घूरे भी जा रहे हो मुझे। इसे खुद को तख्ते पाकर रूहा ने इसके सर पर चपट मारते कहा था, तुम जैसे सीना माज बीना सामने हो तो कमबख्त दिल बहक ही जाता है। शाहबाज ने एक अदा से दिल पर हाथ रखते हुए कहा था, तुम हटो पीछे। ठड़की कहीं किसी बाजू से एक तरफ धकेलते हुए अपनी बुक से और पेपर उठाने के लिए झुकी थी। अभी तो मैं जल्दी में हूँ हसीना, फिर मिलेंगे। वैसे अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ। इसकी तरफ फ्रैंक इसके उछाल था, वो वहाँ से 9 तो 11 हो गया था। ठड़की लोफर, अजीब इंसान था, बदतमीज। रोहा ने मुंह में से सलवतें सुनाई थी, तुमसे मिलना कौन चाहता है, और मदद वो भी तुम जैसे स्टूपिड से। नेवर। वो जा चुका था। रोहा की तकरीर बंद होने का नाम ही नहीं ले रही थी। फिर मिलेंगे हसीना, मैं तो दुआ करती हूँ कभी इस इंसान की शक्ल ना देखूं। ठड़की लड़की देखी नहीं हो गए शुरू। अपना बैग संभालते हुए अपनी क्लास की तरफ बढ़ गई थी। महंगाई बहुत बढ़ गई है, अशिया की कीमत तो आसमान से बातें कर रही है। अब तुम चीनी की कीमत ही देख लो कितनी ज़्यादा होगी। अब कमाने वाला एक इंसान है और हम खाने वाले इतने। भाभी ने नाजी को सुनाया था, क्या कर सकते हैं भाभी, मैं सोच रही हूँ किसी अकेडमी में भी पढ़ा लो। बच्चों को 4 पैसे ज़्यादा आ जाएंगे। रोजी ने मटर के दाने मुंह में डालते हुए कहा था, अरे ऐसी छोटी मोटी ट्यूशन से क्या मिलेगा, कोई नौकरी करो, दफ्तर में कुछ रकम तो हाथ आए, पता भी चले भाई की मदद कर रही हो। ये ट्यूशन से क्या मिलेगा? भाभी ने इसकी बातों को खातिर में न लाते हुए कहा था, भाभी मैं कैसे कोई जॉब कर सकती हूँ, मुझे कौन जॉब देगा, मैंने मास्टर्स किया है बस, और कोई एक्सपीरियंस ही नहीं है मेरे पास, तो मुझे कोई जॉब नहीं देगा। रोज़ी को हंसी आ गई थी इसकी बात पर। अरे क्या कमी है तुम्हें, मास्टर तुमने किया है, खूबसूरत हो तुम, और वैसे भी तुम तुम जैसे लड़की को कौन नौकरी पर नहीं रखना चाहेगा। भाभी ने इसके खूबसूरत चेहरे को देखते हुए कहा था, क्या मतलब है आपका? रोज़ी वाकई इनकी बात का मतलब नहीं समझ पाई थी, इसलिए पूछ बैठी। मतलब छोड़ो, अखबार उठाओ, कोई ऐड देखो जॉब का, फिर तुम जॉब स्टार्ट करो ताकि इस घर के हालात अच्छे हों। भाभी ने इसकी बात को गोल करते हुए कहा था, भाभी मैं कैसे ये जॉब, तुम क्यों नहीं कर सकती ये जॉब वगैरह? भाभी को बुरा लगा इसका ये कहना। भाभी की कभी इजाज़त नहीं देंगे, भाई कभी इजाज़त नहीं देंगे मुझे जॉब की। रोज़ी ने दिल में आई बात कह डाली थी, इस बात की तुम टेंशन ना लो, बस बेफिक्र होकर जाओ, तुम्हारे भाई से मैं खुद बात कर लूँगी। भाभी तो जैसे सब कुछ खुद ही सोचे बैठी हुई थी। रोज़ी खाला, मुझे आपसे कुछ पूछना है। रोज़ी जो अखबार फैलाए जॉब के ऐड देखने में मसरूफ़ थी, रोहा ने इसके पास बैठते हुए एक अखबार उठाकर कहा था, हाँ पूछो। अखबार पर पेंसिल से मार्क करते हुए रोज़ी ने जवाब दिया था, ये लड़के क्या सारे जानबूझकर लड़कियों से टकराते हैं, और क्या किसी लड़की से टकरा जाने से मोहब्बत हो जाती है? मतलब जैसा ड्रामा नॉवेल्स में होता है, वो दोनों एक दूसरे से टकराते हैं तो सारे मंजर रुक जाते हैं और वो दोनों एक दूसरे में खो जाते हैं। नहीं, रियल लाइफ में ऐसा तो नहीं होता, रियल लाइफ में तो गालियाँ और जूते पड़ते हैं टकराने वाले को। रोज़ी ने मसरूफ़ अंदाज में कहा था। अच्छा। रोहा ने लफ्ज़ अच्छा को खींचा था। नहीं, तुम क्यों पूछ रही हो आज मुझसे ये सवाल, कोई तुमसे टकराया है क्या? रोज़ी ने अखबार से नज़र हटाकर पेंसिल उंगली में घुमाते हुए गौर से इसकी तरफ देखते हुए पूछा था। नहीं, मैं तो नॉवल में पढ़ा था, सोचा था पूछ लो आपसे, भला मुझसे कोई क्यों टकराएगा? दिल में इस लड़के को गालियाँ देते हुए रोहा ने कहा था, आप क्या कर रही हैं? मैं कब से अखबार में घुसी हुई हैं। रोज़ी को फिर से अखबार के सफ़ात पलटते देखकर इसने पूछा था। जॉब के ऐड देख रही हूँ, सोच रही हूँ कि जॉब कर लूँ, यकीनन मामी का हुक्म होगा, और आप इसकी तामीर किए बिना लगी ही हैं।
روحا کو غصہ آیا تھا کیونکہ فوزیہ کچھ بھی کہتی روزی اس کے حکم پورے کرنے کی دیر نہ لگاتی۔ مجھے بھی تو نظر آ رہے ہیں گھر کے حالات، روزی نے معصومیت کے ریکارڈ توڑتے ہوئے کہا تھا۔ ہاں نظر تو مجھے بھی آ رہے ہیں، اس گھر میں سب کے حالات اچھے ہیں سوائے میرے اور آپ کے، مگر آپ کو یہ بات سمجھ میں آئے تب نہ۔ روحا کا بس چلتا تو ممانی کو بتا دیتی کہ حالات کیسے خراب ہوتے ہیں۔ روحا تم جا کے سو جاؤ، مجھے پتا ہے تمہاری زبان کینچی کی طرح چلتی رہے گی، مجھے کام کرنے دو۔ روزی نے اسے ڈانٹا تھا۔ ہاں بھئی مجھ میں نہیں ہے اتنی ہمت کہ آپ کی طرح لوگوں کے لیے جاگوں، میں تو سو رہی ہوں۔ یہ کہتے ہوئے وہ کمفرٹ میں گھس گئی تھی۔ حالات نے بنا دیا یوں تلخ سا ہمیں، ہم تو ایسے تھے کہ تتلیوں سے ڈرتے تھے۔ دنیا کہاں سے کہاں پہنچ گئی ہے، لوگوں نے ترقی کر لی اور میرے بھائی وہیں کے وہیں کھڑے ہیں۔ شاویز اسٹڈی روم میں آہت کو کتاب پر جھکا دیکھ کر کہا تھا۔ ارے تم کب آئے اور یہ کیا تم بول رہے تھے کہ دنیا نے ترقی کر لی ہے؟ ترقی تو ہم نے بھی کی ہے نا۔ آہت نے شاویز کو گھورتے ہوئے کہا تھا۔ نہیں آپ نے کہاں ترقی کی ہے، آپ کی عمر کے لوگوں نے پوری کرکٹ ٹیمیں بنا لی ہیں اور آپ ہیں کہ ابھی تک باپ تو دور کی بات شوہر کے عہدے پر بھی فائز نہیں ہوئے۔ شاویز نے آہت کے گھورنے کی پرواہ کیے بغیر اپنی بات مکمل کرتے بتیسی دکھائی جیسے دنیا کی سب سے اہم خبر سنائی ہو۔ برخودار مجھے لگتا ہے، آہت نے کتاب بند کرتے پرسوچ انداز میں کہا تھا۔ بھائی دال میں کچھ کالا نہیں بلکہ پوری کی پوری دال ہی پیلی ہے۔ اب یہ بتاؤ وہ بات کیا ہے، تم صبح سے میری شادی کی بات کر رہے ہو، پہلے تو کبھی ایسا نہیں ہوا۔ آہت نے شاویز کے کان کو پکڑتے پوچھا تھا۔ وہ بھائی بات کیا ہونی ہے، آپ ہی بڑے ہیں گھر کے، پہلے آپ کی باری پیچھے ساری عوام۔ آہت کو سنجیدہ ہوتے دیکھ کر شاویز نے کہا تھا۔ لگتا ہے عوام نے اپنے لیے دیکھ لیا ہے کسی کو، تبھی تو میری شادی کا شور مچایا ہوا ہے، ایسے ہی سمجھ لیں ایک خونخوار بلی۔ شاویز نے کھوئے ہوئے انداز میں اس حسینہ کے غصے بھرے انداز کو یاد کرتے ہوئے جواب دیا تھا۔ تو پھر دیر کس بات کی ہے، بتاؤ ہم رشتہ لے کے جائیں گے ان کے گھر۔ کیا بتاؤں، بس ایک ہی ملاقات ہوئی ہے اور وہ بھی دھواں دھاڑ سی، وہ تو مجھے دیکھتی قتل کرنے کو دوڑے گی۔ شاویز تصور میں اسی کو اپنے پیچھے مارنے کے لیے دوڑتا دیکھ سکتا تھا۔ تو میں یوں سمجھوں کہ میرا بھائی شاویز گیلانی ایک چھوٹی سی لڑکی سے خوفزدہ ہے، اس لیے نہیں بتا رہا۔ آہت نے اس کے چہرے کے تاثرات دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ میں نہیں ہوں خوفزدہ اس سے، ہاں خود سے خوفزدہ ہوں، مگر اگر میرے ساتھ بھی وہی ہوا جو… اچانک شاویز کے چہرے کے تاثرات اداسی میں بدل گئے تھے۔ ضروری تو نہیں جو عائشہ کے ساتھ ہوا میری محبت کے ساتھ ہوا، وہ تمہارے ساتھ بھی ہو، وہ ایک حادثہ تھا، اس کو ذہن پر سوار نہ کرو، تم اپنی زندگی میں آگے بڑھو۔ آہت نے اس سے زیادہ خود کو مطمئن کرنے کے لیے بولا تھا کیونکہ وہ دونوں اچھی طرح جانتے تھے کہ یہ ایک حادثہ نہیں تھا بلکہ سوچی سمجھی سازش تھی۔ قتل ہوا تھا عائشہ کا، جس کو حادثے کا نام دیا گیا تھا کیونکہ دشمن بہت ہوشیار تھا اور سارے ثبوت مٹا چکا تھا، مگر پھر بھی میں رسک نہیں لینا چاہتا۔ جو ایک مرتبہ کر سکتے ہیں دوسری مرتبہ بھی کرنے میں ان کو کوئی مسئلہ نہیں ہوگا۔ نہیں شاویز، اب پھر سے وہی کہانی شروع ہوگی، مگر انجام وہ ہوگا جو میں چاہوں گا۔ میں دشمن کو سامنے لاؤں گا بلکہ خود وہ سب دہراؤں گا، دشمن کو موقع دوں گا، پھر وہ سب کچھ کرے گا۔ یہ کہتے آہت کی آنکھیں چمک آئی تھی، وہ فیصلہ کر چکا تھا کہ اسے اب کیا کرنا ہے، کرنے کیا والے ہیں آپ؟ شاویز نے اس کی آنکھوں کی چمک دیکھ کر پوچھا تھا۔ تمہیں سب پتہ چل جائے گا کہ میں کیا کرنے والا ہوں، تم اس لڑکی کا گھر پتہ والدین کے بارے میں بتاؤ، میں خود تمہارا رشتہ لے کر جاؤں گا۔ پر بھائی وہ… شاویز نے بالوں میں ہاتھ پھیرتے ہوئے جھجک کر کچھ کہنا چاہا تھا۔ اب یہ نہ بولنا کہ تمہیں نہیں معلوم، آہت نے مصنوعی گوری سے اسے دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ بولنے کی ضرورت ہی نہیں، آپ پہلے ہی سمجھ چکے ہیں۔ شاویز نے وہاں سے کھسکنے میں چند سیکنڈ لگائے تھے۔ روحا تم بھی نہ کتنی ضدی ہو، اگر بھابھی کو پتہ چلا کہ ہم بازار گئے ہیں تو وہ ایک نیا ہنگامہ کھڑا کر دیں گی۔ ناظرین نے اپنی سربری ضدی بانجی کو کہا جو زبردستی سے لگ گئی تھی۔ یہ کہتے کہ آپ کے پاس تو ڈھنگ کا نیا جوڑا بھی نہیں ہے اور صبح انٹرویو ہے آپ کا، تمہارے پاس جو بھی ہے ابھی کے ابھی ہمارے حوالے کر دو، نہیں تو کاٹ کر پھینک دیں گے۔ بائک سواروں نے ان کے ساتھ بائک آہستہ کرتے ہوئے دھمکی دی تھی۔ روحا نے فوراً ناظر کو دوسری طرف دھکیلا اور ڈاکو کے ہاتھ سے چاقو چھیننے کی کوشش کے ساتھ میں چلانا بھی شروع ہو چکی تھی، مگر بدقسمتی سے چاقو اس کے ہاتھ میں نہیں آیا۔ ڈاکو اس کے بازو پر وار کرتے بائک بھگا کر لے گئے تھے۔ روحا نے اپنی بازو میں درد کی لہر محسوس کی تھی، اس کی آنکھوں کے گرد اندھیرا سا چھانے لگا تھا۔ اس نے جو آخری آواز سنی وہ ناز کی تھی جو اسے جھنجھوڑ کر اٹھانے کی کوشش کر رہی تھی، آنکھیں کھلی رکھنے کا بول رہی تھی۔ لوگ جمع ہو گئے تھے ارد گرد، مگر کسی نے بھی اسے ہاسپٹل لے جانے کی زحمت نہیں کی تھی۔ وہ جو آفس سے واپس گھر آ رہا تھا، سڑک پر لوگوں کا ہجوم دیکھ کر رک گیا تھا۔ ہٹیے سامنے سے وہ راستہ بناتے ہوئے آیا تھا، سامنے پڑے وجود کو دیکھ کے اس کے دل کو کچھ ہوا تھا، ایک انجانا سا درد محسوس کیا تھا اس نے کہ آگے بڑھ کر وہ گھٹنوں کے بل اس لڑکی کے پاس بیٹھا جس کی گود میں اس جنگلی بلی کا سر تھا اور وہ روئے جا رہی تھی۔ ان کا کافی خون بہہ گیا ہے، چلیے انہیں ہاسپٹل لے کے چلتے ہیں۔ یہ کہتے ہوئے روحا کو باہوں میں بھر چکا تھا، ناز بھی آنسو پوچھتے ہوئے اس کے ساتھ آ گئی تھی۔ تقریباً 5 منٹ کے بعد وہ ہاسپٹل میں تھے۔ شاویز نے سارے معاملات دیکھ لیے تھے۔ روحا نے آنکھیں کھولی تو سفید چھت سے نظریں اپنے ارد گرد دہرائی تھی، خود کو بیڈ پر پایا تھا، ہاتھ پر بینڈیج لگی ہوئی تھی، پاس ہی سے ناز بھی کسی لڑکے سے بات کرتی ہوئی نظر آئی تھی۔ اس لڑکے کو پہچانتے ہی روحا چلا کر بولی تھی، تم ٹھیک ہو نا چندا، کہیں درد تو نہیں ہو رہا نا؟ روحا کے سر پر پیار کرتے ہوئے ناز نے پوچھا تھا۔ ہاں میں ٹھیک ہوں، پر یہ کیوں ادھر؟ روحا انگلی اٹھائے شاویز کی طرف اشارہ کیا تھا۔
यही तो लाए थे तुम्हें, उन्होंने ही हमारी मदद की है। नाज ने मशकूर नज़रों से शाहबेज़ को देखा था। क्यों उन्होंने उन लोगों की मदद करने के लिए इंजर्ड खो रखी है क्या? पहली मुलाकात को याद करते रोहा ने कहा था, नहीं, मगर इरादा है कि खोल लूँ ताकि आपकी मदद के लिए कोई ना आ सके। जवाब नाज की बजाय शाहबेज़ ने दिया था, मैं हर बार भी मुश्किल में नहीं होती कि आपकी मदद की ज़रूरत पड़े मुझे। चले ये तो अच्छी बात है, शाहबेज़ ने बात ख़त्म करने के लिए कहा था, क्योंकि वो ये बात तो जान गया था कि ये लड़की किसी को बोलने का मौका नहीं देती। चलो मैं आपको घर छोड़ देता हूँ, शाहबेज़ ने दवाइयों का शापर पकड़ते हुए कहा था। इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, हम खुद चले जाएंगे। आपने मदद की इसके लिए शुक्रिया। रोहा को इस इंसान से चिढ़ सी थी, इसलिए रोखा सा अंदाज में बोली थी, मैं आपसे पूछ नहीं रहा, बता रहा हूँ। आपका बहुत शुक्रिया भाई। नाज ने गाड़ी से निकलते हुए इसका शुक्रिया अदा किया था। अरे भाई भी कहती हैं और शुक्रिया भी बोलती हैं, और इनका ख्याल रखिएगा, बहुत लापरवाह सी लगती हैं। रोहा के गुस्से से लाल टमाटर चेहरे को देखते हुए इसने कहा था, अल्लाह हाफिज़। कहाँ से आ रही है दोनों महारानी और किसके साथ आई हैं? भाभी जो सच से ही इन दोनों को गाड़ी से निकलते हुए देख चुकी थी, इसके घर में आते ही सवाल करने लगी। वो भाभी, हम लोग शॉपिंग के लिए गए थे तो क्या तुम लोगों ने हमारी नाक कटवा के ही दम लेना था? कोई गैरत नाम की चीज़ है भी कि नहीं तुम दोनों में? क्या जवाब दूंगी मैं सबको कि एक जवान जहान लड़के के साथ कहाँ से आ रही हैं मोहतरमाएं? मामी आप तो खुद ही खाने बना लेती हैं, आप ऐसा क्यों ना करते कि किसी डाइजेस्टर के लिए कहानी लिखना शुरू कर दें? आप मशहूर भी होंगे और पैसे भी मिल जाएंगे आपको। आपकी इत्तला के लिए अर्ज़ है कि हम शॉपिंग के लिए गए थे, एक्सीडेंट हो गया छोटा सा, तो ये जिनका आप जिक्र करी हैं वो साहब मुझे हॉस्पिटल लेकर गए, फिर घर भी छोड़ कर गए हैं। और आप अब पूछेंगे कि क्या लेने गई थी, तो हम वो भी बता देते हैं ताकि आपके जहन में सवाल ना रह जाए। नाज खाला के पास कोई ढंग का सूट नहीं था, आपके कहने पर उन्होंने बड़ी सारी कंपनियों में जॉब इंटरव्यू के लिए जाना था। रोहा ने सारी राम कहानी सुनाकर जान छुड़वाना बेहतर समझा था। अच्छा तो पहले बताना था ना, चलो तुम आराम करो। जॉब का सुनते ही भाभी ने इनकी जान बख्शी थी। शुक्र है जान छूटी, रोहा ने शुक्र अदा किया था। नाज तुम्हारा मोबाइल कब से बज रहा है, देख लो, पता नहीं किसकी कॉल है। मोबाइल नोकिया का था, भाभी ने किचन में काम करती नाज के हाथ में पकड़ाते हुए कहा था। नाज का चेहरा खिल उठा था दूसरी तरफ की आवाज़ सुनते। शुक्रिया कहते इसने कॉल काट दी थी। नाज किसकी कॉल थी, तुम इस तरह खुश क्यों हो रही हो? भाभी बात ही खुशी की है, मैंने इंटरव्यू दिया था ना, मुझे सेक्रेटरी की जॉब मिल गई है, सिलेक्ट कर लिया है, और कल से मैंने ज्वाइनिंग करनी है। ये तो बहुत अच्छी खबर है, चलो तुम्हारी पढ़ाई किसी काम तो आई। अच्छा ये बताओ सैलरी कितनी होगी तुम्हारी? इनकी सुई सैलरी पर ही अटकी हुई थी, अभी तक कुछ नहीं पता, इधर जाकर ही पता चलेगा। सारे पैसे मुझे ही आकर देना, फजूल में खर्च ना कर देना, क्योंकि घर तो मुझे ही चलाना है ना। भाभी ने ऐसे ही किया जैसे 5 लोगों का घर नहीं कोई महल हो जो चला रही हूँ। जी भाभी कहते हुए रोहा की तरफ चलती ताकि इसे खुशखबरी सुना सकें। क्या हर वक्त तुम किताबों में सर दिए बैठी रहती हो? ज़हीन लोगों को इतना भी नहीं पढ़ना चाहिए। रोहा जो लेकिन मैं मगन थी नाज की बात सुनते सर उठा के रानगी से अपनी खाला को देखा था। वैसे आज मैं कोई ख्वाब तो नहीं देख रही जो आपके मुंह से थोड़ा पढ़ने की बात सुन रही हूँ, या फिर आपको कोई चोट तो नहीं लगी? देखने दे मुझे, आपको बुखार तो नहीं हो रहा ना? नाज का माथा चेक करते हुए इसने अपनी ऐनक नाक से ऊपर की थी। कुछ नहीं हुआ लड़की, मुझे मैं तो इसलिए बोल रही थी कि पढ़ के गंजी ही ना हो जाओ। इसके गिरते वालों पर चोट की गई थी। अच्छा छोड़ो तुम्हें एक खुशी की खबर सुनाती हूँ। नाज ने चेहरे पर मुस्कुराहट से जयपुर सरार अंदाज में कहा था। अब पहेलियाँ ना भिजवाएं, बता भी दे कि आखिर बात क्या है। रोहा ने दोनों हाथ ठोड़ी के नीचे जमाते हुए कहा था, मुझे जॉब के लिए सेलेक्ट कर लिया गया है। क्या वाकई? ये तो बहुत अच्छी बात है, आपकी भी जान छूटेगी रोज़ की जो मामी की चिक होती है इससे। रोहा ने खुशी से कहा था, पागल लड़की ऐसे नहीं कहते। खैर जो भी है, मुझे बहुत खुशी हो रही है, आपको जॉब मिल गई है। बाकी रह गई एक चीज़, वो बात अधूरी छोड़कर मुस्कुराहट दबाते उसने अपनी प्यारी सी खाला को देखा था। वो क्या? आपकी शादी? बात मुकम्मल करते हुए रूम से भागी थी, मगर नाज की जूती से बच पाना मुश्किल था, जो सीधी इसकी कमर में आके लगी थी। मैं गई, हाय मेरी कमर तोड़ दिया। रोहा की दहाइयाँ शुरू हो चुकी थी। शावेज़ा टाइम पर ऑफिस जाना बहुत ज़रूरी काम है, पर आ जाना बहुत ज़रूरी काम है, मैं किसी और को भी नहीं दे सकता ये काम। डाइनिंग टेबल से उठते हुए आहद ने बिरयानी से इंसाफ करते शाहबेज़ को फिर से याद करवाना ज़रूरी समझा था। भाई फिक्र ना करे, पहुंच जाऊंगा मैं वक्त पर ही। अरे हाँ, आज तो आपकी न्यू सेक्रेटरी भी ऑफिस ज्वाइन करने वाली है ना? आंखों में इशारा लिए इसने भाई को देखा था। सेक्रेटरी ज्वाइन करने वाली है? कोई मेरी गर्लफ्रेंड या बीवी नहीं जो आंखों से इशारे कर रहे हो? आहत भी इसका ही भाई थे, इससे बेहतर शाहबेज़ को कौन जान सकता था। सादा शलवार कमीज़ में मलबूस और सर पर दुपट्टा पहने, कंधों पर चादर ओढ़े आहत इंडस्ट्री की बड़ी बिल्डिंग के सामने खड़ी थी। इसने कभी तसव्वुर भी नहीं किया था कि इतनी बड़ी कंपनी में से जॉब मिल जाएगी, वो घर से बाहर जाकर काम करेगी। इन्हीं ख्यालात में गुम वो बॉस के ऑफिस के सामने पहुंच चुकी थी। डोर नॉक करने की इजाज़त तलब की गई थी। आ जाए। मोबाइल की स्क्रीन पर नज़र जमाए आहत ने इजाज़त दी थी। सर। नाजी की आवाज़ पर आहत ने नज़र उठाकर मोबाइल से हटा कर सामने खड़ी लड़की पर मरकूज़ की थी। वो नहीं जानता था कि सामने खड़ी लड़की में क्या कशिश है, मगर वो इस पर से अपनी नज़र नहीं हटा पा रहा था। सर। वो पलके झपकाए बगैर ही इसे देखे जा रहा था। जब फिर से लड़की के लब हिले थे और इसका इर्तिकाज़ नाज की आवाज़ से तोड़ा था। जी हाँ जी तो मिस नाज, आप ये फाइल पढ़ लें, इसमें मेरी आपकी सारी मीटिंग से डिटेल है। फाइल देते इसने फिर से नज़रें उठाने की गलती नहीं की थी। नाज ऑफिस से बाहर जा चुकी थी, मगर राहत की सुई वहीं अटकी हुई थी कि आखिर क्यों उसकी नज़रें एक अनजान लड़की पर जम गई थी जिसने आज ही इसके सेक्रेटरी की जॉब संभाली थी। मगर कुछ सवालों के जवाब वक्त खुद हमारे सामने लाता है, ऐसा ही कुछ होने वाला था।
आहत के साथ भी। जिन सवालों के जवाब वो ढूंढता फिर रहा था वो खुद ही इसके सामने आने वाले थे। मिस नाज, आप अपनी फ़ाइल उठा लें, हम मीटिंग में जा रहे हैं। इंटरकॉम पर इसे इत्तला देते हुए अपने ऑफिस से निकला था। सर, मेरा जाना ज़रूरी है क्या? सवाल तो कर गई थी मगर बॉस ने चेहरे के बिखरे ताज़ाविये देख के इसको बावर करवा चुके थे कि इसने गलत मौके पर गलत सवाल पूछ लिया है। बिल्कुल भी नहीं, आपको साथ चलने की ज़रूरत ही नहीं है। हम आपको ऑफिस में सिर्फ आराम के लिए हायर किया है। आप आराम करें बस। आहत की तंज में डूबी आवाज़ से बहुत चुभी थी मगर वो कर भी कह सकती थी। इनके हर हुक्म की तामील करने के सिवा। मीटिंग के दौरान वो खुद पर इस शख्स की अजीब सी नज़र महसूस कर रही थी। आहत की नज़रों से कुछ भी ओझल ना था। वो देख सकता था कि नाज अनकंफर्टेबल महसूस कर रही है। मिस्टर आहत, आप अपनी सेक्रेटरी को हमारे साथ भेज दें। ये हमें साइट्स दिखा देंगी। नहीं सर, हमारा फीमेल स्टाफ सिर्फ ऑफिस के अंदर ही काम करता है। सामने बैठे 50 साल शख्स की बात सुनते ही आहत का गुस्सा तो बहुत आया मगर खुद पर कंट्रोल करते उसने नॉर्मल रहने की कोशिश की थी। मिस्टर आहत, आपने फीमेल स्टाफ सिर्फ अपने लिए ही रखा है। कुछ करम नवाजी अपने पार्टनर पे भी करते। खपात से कहते हुए इसने नाज की तरफ देखा था। मिस्टर रजा, आप अपनी गंदी सोच के साथ यहाँ से अपना सामान उठाएं, चलते बने। हमारी कंपनी को आपसे कोई डील नहीं करनी ना ही, और आप कभी समझे आपसे कोई डील नहीं करनी। आप अच्छे से समझ लें। साहब, इसमें गुस्सा करने वाली कौन सी बात है? इसमें आपका ही फ़ायदा है। रज़ा साहब की नज़र अभी नाज पर थी। मिस्टर रज़ा, आप यहाँ से जा रहे हैं या मैं फिर सिक्योरिटी से आपको धक्के मरवा कर निकलवाऊँ? ये आपने अच्छा नहीं किया। आपने एक दोस्त को दुश्मन बनने पर मजबूर किया है। आपने अब तक हमारी दोस्ती देखी है, अब आप हमारी दुश्मनी देखेंगे। मिस्टर आहत वो धमकी देते वहाँ से चला गया था। चले मिस्टर नाज, वो नाज दिल में अपने बॉस का शुक्र अदा कर रही थी। आहत के कहने पर एक उसके साथ चल पड़ी। मुझे इस लड़की की सारी डिटेल चाहिए, कौन है, कहाँ से आई है, सब कुछ पता लगा के मिस्टर आहत को लगता है कि वो हमें बेइज्जत करेंगे और हम बर्दाश्त कर लेंगे। अब मैं इस लड़की को किसी कीमत पर भी हासिल करके रहूँगा, फिर देखूँगा आहत का गरूर खाक में मिलता हुआ। हदायत देने के बाद फ़ोन कान से हटाते हुए मकरू हंसते हुए से आहत से मुखातिब हुआ था। तुमने ख्वाह मुझसे दुश्मनी मोल ले ली। अगर आराम से मान जाते तो मुझे ये सब करने की ज़रूरत ही ना पड़ती। नाज खाला, बताया ना फिर कैसा गुजरा आपका पहला दिन ऑफिस में? बॉस कैसे मिले थे आपके? मैं तो कहती हूँ आप ना बॉस को अपने बस में कर लो, अगर यंग है तो। रोहा की बेतुकी बातें शुरू हो चुकी थी। रोहा, पहले तुम ये फैसला कर लो कि तुमने मुझे नाज बोलना है या रोज़ी। अरे छोड़ें आप, ये सब तो मैं प्यार से बोलती रहती हूँ। आप ये बताएं कि क्या हुआ आज? वो दोनों हाथ टोरी के नीचे जमाए में सामने बैठी नाज से सवाल कर रही थी। नाज के दिमाग में होटल वाले बाकी की मंजर घूम गया था। इसके चेहरे पर मुस्कुराहट आ गया। अरे नाज खाला, आप अपने आप ही मुस्कुराई जा रही हैं, कुछ बताए तो सही। रोहा तो बेचैन ही हो गई थी सारा हवाल सुनने को। अच्छा दिन गुजरा और जैसा बाकी सबका गुजरता है, पूछ पूछ के मेरा दिमाग ना ख़राब करो, जाओ काम करो। नाज ने बात बदलते हुए कहा था। अच्छा नहीं कर रही, अब आप मैं भी नहीं बताऊंगी आपको कुछ। मुंह बनाते हुए वहाँ से निकल गई थी। यार मेरा दिल बड़ा कर रहा है आज पिज़्ज़ा खाने को, तुम चलोगी साथ वाले रेस्टोरेंट में? रोहा ने मासूम शक्ल बनाते अपनी दोस्त से ज़ारा को कहा था। हाँ चलो, वैसे भी अभी 30 मिनट लगेंगे ड्राइवर को आने में और तुम्हारे भी बस इतनी देर में ही आएगी। टाइम देखते ही ज़ारा ने कहा था। हाँ चलो, मैं भी इधर ही खड़े खड़े वक्त गुजर जाएगा। एक शर्त पर चलूँगी, बोलो मंजूर है? ज़ारा तो शर्त मनवाने बगैर यहाँ से हिलने वाली ही नहीं थी। बात वो अच्छी तरह जानती थी। हाँ मेरी माँ मंजूर है तुम्हारी हर शर्त, तब चलो। ये कहते हुए ज़ारा का हाथ पकड़ते रेस्टोरेंट में दाखिल हो गई थी। बिल मैंने दे दिया है और हाँ ये आइसक्रीम रास्ते में खाते जाना। ज़ारा ने आइसक्रीम में से पकड़ाई थी। जल्दी चलो, मुझे लगता है बस आ गई है। घड़ी पर नज़र जमाए इसने कहा। सारा ध्यान नीचे होने की वजह से वह सामने से आते शख्स से बहुत ज़ोर से टकराई थी। आइसक्रीम आने वाले की शर्ट पर नक्शो निगार बना चुकी थी और बाकायदा वो ज़मीन बोस हो चुकी थी। आंखें हैं यहाँ इनको बेच के बटन फिक्स करवाए हैं जो नज़र नहीं आता सामने वाले का। कभी वो कुछ और कहती कि इसमें अगर सामने खड़े शख्स को देखे इसके मुंह से में अल्फाज ही रह गए थे और माथे गिर गए। गुस्से से तन गई थी। ज़हे नसीब, आपने फिर से दीदार का शर्फ बख्शाया और हमेशा की तरह अपनी रवायत को बरकरार रखा है। वो गुस्से से सामने खड़े शख्स को गोरे जा रही थी मगर इसने ये सब बोलकर आबेल मुझे मार वाली हरकत की थी। तुम्हारे साथ मसला क्या है? जहाँ देखो मुझसे टकराते रहते हो। इसका बस नहीं चल रहा था कि वरना इसका सर फाड़ देती। पहली बात तुम्हारे नहीं शावेज़ नाम है मेरा। जहाँ तक बात है तुमसे टकराने की, मैं नहीं टकराता, तुम खुद आकर टकराती हो मुझसे। शायद कुदरत हम दोनों को साथ देखना चाहती है। मिस्टर XYZ, तुम जो भी हो मुझे इससे कोई मतलब नहीं है और मैं तुमसे नहीं टकराई, तुम टकराए हो मुझसे। एक बात अभी से लिख कर रख लो, अगली बार मुझसे टकराए तो सर फाड़ दूंगी तुम्हारा। वैसे फ़ोन करते चली गई थी। लड़की तुम मेरे हवासों पर सवार हो रही हो। पीछे वो बस मुस्कुरा कर रह गया था। वक्त कभी नहीं रुकता, गुजरता जाता है। नाज को भी अहद इंडस्ट्री में काम करते हुए 3 महीने गुजर गए थे। इन 3 महीनों में से तो पता चल गया था कि अहद एक अच्छा इंसान है, दूसरों के लिए सोचने वाला, इनका साथ देने वाला। हाँ वो तो खड़ूस ज़रूर है, काम के मामले में सख्त भी बहुत ज़्यादा है। नाज को लगता था कि
ایک راز ہے، ایک ایسا راز جو عہد نے خود میں چھپا رکھا ہے۔ وہ کسی چیز کی تلاش میں ہے مگر اب تک وہ چیز وہ ملی نہیں تھی اسے۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ جب بہت جلد یہ راز نہیں رہنے والا، سب کچھ سامنے آنے والا ہے۔ اس راز کو سب کے سامنے وہی لانے والی تھی مگر وہ اس سب سے انجان تھی۔ کیا ہوا، تم کیوں منہ پھلائے بیٹھی ہو؟ وہ آفس سے واپس آئی تو روحا کو منہ پھلائے بیٹھے دیکھ کر پوچھا تھا، خالہ ناز دیکھیں نا بابا کی دکانوں سے کتنا کرایہ آتا ہے۔ میں نے ممانی سے بولا کہ مجھے بھی 10,000 دے دیں تو کہتی کہ میرے پاس نہیں ہے، تمہارے باپ کی ملیں نہیں لگی ہوئی ہیں جو میں تمہیں اتنے پیسے دیتے رہوں۔ وہ ناز کے گلے رکھ کر چھوٹے بچوں کی طرح رو پڑی تھی۔ ماں کے ہوتے ہوئے کبھی کسی مشکل کا سامنا نہیں کرنا پڑا تھا۔ اکلوتی ہونے کی وجہ سے وہ اپنے ماں باپ کی لاڈلی تھی مگر اب وہ دوسروں کے رحم و کرم پر تھی۔ ارے چندا، آپ رو کیوں رہی ہے؟ خالہ کو بتاؤ کیا کرنا ہے آپ کو 10,000 کا؟ ناز نے اس کے آنسو پوچھتے ہوئے پوچھا تھا۔ میرے کالج کا ٹرپ جا رہا ہے ہمسا ویلی، تو مجھے بھی ادھر جانا ہے۔ وہ یہ بولتے نظر جھکا گئی تھی۔ آخر اتنی بڑی رقم، اور وہ لڑکی زیادہ سے لگا تھا خالہ منع کر دیں گی کہ نہیں جانا، فضول کی ضد نہ کرو، چلو میں دے دوں گی آپ کو پیسے، صبح کے جانا آپ اور رونا بند کرو، بھابھی کو نہ بتانا کہ میں نے پیسے دیے ہیں یا تم جا رہی ہو کہیں، ہم بس اتنا بولیں گے کہ تم گاؤں جا رہی ہو ایک ہفتے کے لیے اپنے چچا لوگوں سے ملنے۔ ناز نے تو اس کا سارا مسئلہ ہی حل کر دیا تھا۔ لو یو، آپ بہت اچھی ہیں، ناز کے گلے لگتے ہوئے پیار سے بولے تھے۔ اچھا بس میری ڈرامہ کوئی نہ زیادہ مسکے نہ لگاؤ نہیں تو سب کینسر۔ ناز نے بھی دھمکی دی تھی۔ ارے یار نہیں آپ بھی نہ، اور ہاں ایک اور بات، میری بات یاد رکھنا، آج تو میں نے تمہاری آنکھ میں آنسو دیکھ لیا، آج کے بعد میں تمہیں روتا ہوا نہ دیکھوں، میرے ہوتے ہوئے تمہیں کسی چیز کی پریشانی نہیں ہوگی، چاہے کوئی بات ہو کچھ بھی ہو مجھ سے کہنا، واپس سے کہنے کی ضرورت نہیں ہے، میری گڑیا تمہاری خاطر کچھ بھی کر سکتی ہوں۔ ناز نے اس کے بال بگاڑتے ہوئے کہا تھا۔ اب ورلڈ بیسٹ رانی ہے، میری گڑیا بھی تو بیسٹ ہے۔ روحا اب تم یہ بولو گی کہ ممانی نے منع کر دیا، وہ نہیں جانے دے رہی، نہ پیسے دے رہی ہے؟ نہیں یار اس بار ایسا نہیں چلے گا، تم بس ایک بار بول دو کہ ہاں چل رہی ہو، باقی سارا انتظام میں کر لوں گی۔ یار کتنا بولتی ہو تم، مجھے بھی تو کچھ بولنے کا موقع دو۔ روحا نے اسے چپ نہ ہوتے ہوئے دیکھ کر کہا تھا، میں کتنا بولتی ہوں، تم بولتی ہو زیادہ، میں تو بہت کم بولتی ہوں، اور ویسے بھی تم سے سیکھا ہے میں نے یہ سب۔ زارا نے سارا ملبہ اس پر ڈالا تھا، سارا، اور اس بات میں کوئی شک بھی نہیں تھا کہ روحا سے ہی سیکھا تھا اس نے زیادہ بولنا، ورنہ پہلے تو بہت کم گو لڑکی تھی۔ یہ سب تو روحا کی صحبت کا ہی اثر تھا۔ چلو میرے ساتھ میم کے آفس کام ہے تھوڑا۔ کیوں، ان سے کیا کام پڑ گیا ہے تم کو؟ یہ بتانے تو نہیں جا رہی کہ میم میں اس بار بھی نہیں جا رہی ٹرپ پر؟ ارے میری بہن بس کر، اب میں اس لیے جا رہی ہوں کیونکہ ٹرپ کی فیس جمع کروانی ہے مجھے۔ سچی یار تو جا رہی ہے نا، بہت مزہ آنے والا ہے اس بار تو، زارا نے خوشی سے کہا تھا۔ بس زیادہ خوش ہونے کی ضرورت نہیں ہے، سب ہماری طرف ہی دیکھ رہے ہیں، روحا نے اسے چپ کروایا تھا۔ مس ناز، آپ میں ساری میٹنگز جو اس ہفتے ہونی ہے وہ کینسل کرتے ہیں۔ موبائل پر میسج ٹائپ کرتے ہوئے وہ سامنے کھڑی سیکرٹری کو بولا تھا۔ خیریت ہے سر؟ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی پوچھ بیٹھی تھی کیونکہ جب سے اس نے جوائن کیا تھا باس کو کبھی چھٹی کرتے یا لیٹ آتے ہوئے نہیں دیکھا تھا۔ اچانک ایک ہفتے کی چھٹی سے حیرت ہوئی تھی۔ وہ فیملی کے ساتھ جانا ہے کہیں، اس لیے وہ یہ تو بتا نہیں سکتا تھا کہ شاویز کی ضد پر وہ ہنسا جا رہا ہے۔ اوکے سر، یہ کہتے ہوئے آفس سے باہر چلی گئی تھی۔ ارے آپ ادھر؟ سامنے ساتھی ناز کو دیکھ کر شاویز نے حیرت سے پوچھا تھا۔ میں تو ادھر ہی جاب کرتی ہوں مگر تم ادھر؟ ہاں بس اس لیے ہی میں کسی سے ملنے آیا تھا، اس دن تو تم نے ہماری مدد کی تھی، تمہارا شکریہ بھی ادا نہیں کر پائی صحیح سے۔ ناز نے بازار والا واقعہ یاد کرتے ہوئے کہا تھا۔ بہنیں بھائیوں کا شکریہ ادا نہیں کرتی، شاویز نے مسکراتے ہوئے کہا۔ اور ہاں یہ لے میرا کارڈ، اس پر میرا نمبر لکھا ہے، کبھی بھی کسی بھی وقت بندہ نہ چیز کو یاد کر سکتی ہے۔ کارڈ اس کی طرف بڑھاتے ہوئے اپنائیت سے کہا گیا تھا۔ اچھا میں چلتی ہوں، تھوڑا کام ہے، پھر ملیں گے اگر قسمت میں ہوا تو۔ کارڈ بیگ میں رکھتے ہوئے چلی گئی تھی۔ پیچھے شاویز کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں تھا کیونکہ روحا تک صرف اور صرف ٹاسک کے ذریعے ہی پہنچا جا سکتا تھا۔ اس حسینہ کی خالہ ادھر کام کرتی ہیں اپنے آفس میں اور مجھے خبر ہی نہیں، خبر بھی کیسے ہوگی، 3 مہینے سے میں نے بھی تو چھٹی لے رکھی ہے۔ وہ خود سے بڑبڑاتا ہوا حد کے پاس چلا گیا تھا۔ سر ہم نے اس لڑکی کے بارے میں ساری معلومات اکٹھی کر لی ہے، رضا کے سامنے کھڑے اس کے آدمی نے سے بتایا تھا۔ شاباش، اسے بتانا شروع کرو، یہ پھلجھڑی کون ہے؟ خباثت سے کہا گیا تھا۔ سر لڑکی کا نام روزینہ ناز ہے، سب اسے ناز کہتے ہیں، ماں باپ کا انتقال ہو چکا ہے، بھائی اور بھابھی کے ساتھ رہتی ہیں اور ایک یتیم بھانجی بھی ساتھ رہتی ہے۔ اس کی بھابھی ایک لالچی عورت ہے، پیسوں کے لیے کچھ بھی کر سکتی ہے۔ اس کا بھائی شاپ کیپر ہے۔ ایک ہی سانس میں ساری ڈیٹیل اپنے مالک کو بتا چکا تھا، جسے سن کر رضا کے چہرے پر شیطانی مسکراہٹ آ گئی تھی۔ مطلب راستہ ہر طرف سے صاف ہے، تو پھر دیر کس بات کی ہے؟ ہم ابھی اپنا کام شروع کرتے ہیں کیونکہ ہم سے اب دیر نہیں ہوگی، ہم کل ہی اس کے گھر جا رہے ہیں مہمان بن کے۔ صاحب اب آپ دیکھتے جائیں کہ میں کیا کیا کرتا ہوں، آپ نے صرف سائٹ دکھانے سے منع کیا تھا نا اس لڑکی کے ساتھ، اب میں اس لڑکی کے ساتھ کیا کیا دیکھتا ہوں، دیکھتے جائیے گا۔ اس کا مکرو کہکا پورے کمرے میں گونج اٹھا تھا۔ تمہیں پتہ ہے تو ہمیشہ سے سوچتی تھی کہ کبھی یہاں آؤں گی اور آزادی سے گھوموں گی، ایک ایک لمحے کو اپنی نظروں میں قید کر کے اپنے ساتھ لے کر جاؤں گی۔ وہ ارد گرد کے ماحول کو دیکھتی یہ زارا کو بتا رہی تھی۔ روحا تم تو ہو ہی نیچر کی دیوانی، ایسی جگہ بہت پسند ہے تمہیں۔ زارا یہاں آ کر بور ہو گئی تھی کیونکہ انہیں گروپ کے ساتھ ہی رہنے کی تاکید کی گئی تھی، وہ کھل کے سب کے ساتھ دیکھنا چاہتی تھی۔ سنو
मुँह इसके कान के पास ले जाकर रोहा ने सरगोशी की थी। हाँ बोलो, ऐसी कौन सी बात है जो ऐसे बोल रही हो? ज़ारा ने भी इसकी तरफ बहुत आहिस्ता आवाज़ में पूछा था। तुम बोर हो रही हो? राजदारी से पूछा गया था। नहीं, मैं कहाँ बोर हो रही हूँ, मैं तो बहुत खुश हो रही हूँ। ज़ारा का सड़ा हुआ जवाब सुन के इसकी हंसी छूट गई थी। सब लड़कियों ने इसी वक्त इन दोनों को देखा था। सुन, भाग ले इधर से। क्या कहाँ भाग लूँ? मरवाओगी तुम? ज़ारा इसकी बात सुनते ही उछली थी। अरे बहन, एडवेंचर बोलते हैं इसको। जब इधर आ ही गए हैं तो कुछ ऐसा क्यों ना किया जाए जो हमेशा याद रखा जाए। रोहा ने अपनी सबसे बड़ी बात की थी। अगर कुछ गड़बड़ हुई तो इसके होते क्या गड़बड़ हो सकती है? एक चिट इसके हाथ में थमाते उसने कहा था, क्या मतलब है ये मैं देने जाऊँ? ज़ारा ने आंखें फाड़ के इसको देखा था। देखो, नहीं जाओ जल्दी, मैं 3 तक गिनूंगी और हम तितलियाँ बन के उड़ जाएंगी। ज़ारा ने जल्दी से वो चिट मैम के हाथ में पकड़ाई। वो पीछे मुड़े बगैर दोनों ने दौड़ लगा दी थी। चिट खोल कर पढ़ते इनकी मैम हंसती थी, जिस पर लिखा था, हम होटल पहुँच जाएंगे, आप फिक्र न कीजिएगा। वो जानती थी ये दोनों गैर जिम्मेदार नहीं है। तो मेरे सामने आए और तुझसे बात कर पाऊँ मैं अपने आप को, लेकिन कहाँ से ढूंढ कर लाऊँ? मेरे चेहरे पर लिखा है ये बिल्कुल साफ लफ्ज़ों में, मुझे तुमसे मोहब्बत है, मैं कैसे तुमको समझाऊँ? वो देखो, आसमान के रंग कितने खूबसूरत है, तुम्हारी रूह में उतरूँ, तुम्हारे संग हो जाऊँ। मेरा ज़ौक़ सफ़र आकर इसी मंज़िल पर रुक जाए, तुम्हारी आँख में और इश्क़ों की सूरत में ठहर जाऊँ। तुम्हारी याद मेरा हादसा कमज़ोर कर देगी, तुम्हारे प्यार में जानना मैं सब कुछ भूलती जाऊँ। तुम्हारे पास बैठूँ मैं, अगर मुझको इजाज़त हो, नज़र तुम पर जमा कर बस मैं तुमको देखती जाऊँ। तुम्हारा साथ मिल जाए, दुआ है रब से, ये कोकब तुम्हारे कर्ब के सदके मोहब्बत में संवर जाऊँ। ये नज़्म गुनगुनाते इसे एक शख्स याद आया था, एक अजनबी जो इसके ख्वाबों ख़्यालों में भी आने लगा था, जो इसे अपना सा लगने लगा था। रोहा और ज़ारा की आवाज़ इस तक पहुँचने से पहले वो सामने से आती गाड़ी से टकराकर दूर जा गिरी थी। दूर-दूर तक इसकी चीख की आवाज़ गूंजी थी आस-पास। जैसे वक्त थम सा गया था, गाड़ी पे लंबी कतारें लगी थी। लोगों ने बचाया, मदद करने के, हॉस्पिटल पहुँचाने के तमाशा देखना शुरू कर दिया था। एक-दूसरे से पूछ रहे थे कि क्या हुआ है, कैसे हुआ, और भी बहुत कुछ, जैसा कि हमारे माशरे में होता आ रहा है। हटो सामने से, तुम सब तमाशा देख रहे हो और वो लड़की ज़िंदगी और मौत के साथ जंग लड़ रही है। वो लोगों के हजूम को चीरता हुआ इस तक पहुँचा था जहाँ एक लड़की से ज़ख्मी लड़की का सर गोद में रखे रोए जा रही थी। रोना बंद करें आप और इनको उठाने में मदद करें, इनको हॉस्पिटल लेकर चलते हैं। ये कहते इसने रोहा को बाजू में उठाया और गाड़ी में लिटाते गाड़ी हॉस्पिटल की तरफ मोड़ दी, जो 10 मिनट के फासले पर थी। रोहा के सर से बहुत ज़्यादा खून बह रहा था। भाई जल्दी करें ना, मेरी दोस्त का बहुत ज़्यादा खून बह रहा है। ज़ारा ने रोते हुए ड्राइव करते हुए शख्स से कहा था, हम बस पहुंचने वाले हैं, आप इनके ज़ख्म को दबा के रखिए ताकि खून का बहाव रुक जाए, और इनकी फैमिली को भी कॉल करें। मैं नाज़ानी को बोलती हूँ, वो तो ये बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे, जिसको उन्होंने एक खरोच आने नहीं दिया वो इस हाल में है। ज़ारा बड़बड़ाई थी। नाज, ये नाम इसको किसी की याद दिला गया था। रोहा का ट्रीटमेंट हो चुका था, डॉक्टर के मुताबिक खतरे वाली बात नहीं थी। सर पर स्ट्रेचर से लगे थे। ज़ारा और आज ने शुक्र अदा किया ये सुनकर। राहत की तरह मीटिंग में नहीं आए। शावेज़, जिसने अकेली मीटिंग हेड की थी, वो नाराज़गी से बोला, अरे यार, हॉस्पिटल में हूँ। ने काउंटर पर पेमेंट क्लियर करवाते हुए फ़ोन कान से लगाते हुए जवाब दिया था, भाई कौन से हॉस्पिटल में, जल्दी बताएं। ऐसा लग रहा था कि इसके भाई का कुछ हुआ। कुछ और सुनने बगैर हॉस्पिटल का नाम बताते इसने फ़ोन बंद कर दिया। शावेज़ हॉस्पिटल पहुँचा था। वो फौज सामने टांग पर टांग रख के सुकून से बैठा था। इसके चेहरे पर झलकती खुशी जीत के साथ शायरी बता रही थी कि कुछ बहुत अहम हासिल कर लिया है। तो मैं डील डन समझो। रज़ा ने सामने खड़ी खुद गर्ज और लालची औरत से पूछा था। जी बिल्कुल, हम आपको इनकार कैसे कर सकते हैं। वो चापलूसी से बोली थी, आपको कागजात और बाकी अमाउंट काम होने के बाद मिल जाएगी। बस एक बात का ख्याल रखिएगा, मुझसे दुश्मनी मोल ना लीजिएगा, क्योंकि हम दोस्ती और दुश्मनी दिल से निभाते हैं। अपनी बात मुकम्मल करते हुए वहाँ से जा चुका था। पीछे फौजिया हाथ में नोटों की गुड्डी पकड़े मुस्कुरा रही थी। ऐसे ही लोग होते हैं जो रिश्तों को दौलत के तराजू में तोला करते हैं। भाई आप ठीक तो हैं ना? क्या हुआ है आपको? आप यहाँ क्या कर रहे हैं? सेटिंग एरिया में बैठे आहद गले लगाते हुए सवाल पूछने लगा था। ये भाई का दूसरे भाई के लिए प्यार था। यार कुछ नहीं हुआ मुझे, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। एक लड़के का एक्सीडेंट हो गया था, इसी को हॉस्पिटल लाया हूँ। आहद के बताने पर शावेज़ के दिल को सुकून मिला था। अब कैसी है वो लड़की? ज़्यादा चोट तो नहीं आई? इससे शावेज़ ने पूछा था। चोट तो आई है, सर पर लगी है चोट, मगर वो ठीक है। थोड़ी देर तक इसे होटल लेकर जाएंगे। क्यों होटल, क्यों इसके घर छोड़ देते हैं? शावेज़ ने कहा, घर इधर नहीं है, इसका कॉलेज ट्रिप पर आई है, हमारे शहर की है। ये कहते हुए दोनों इस रूम की तरफ चले गए थे जिधर रोहा इसकी दोस्त थी। सामने बेड पर लेटी लड़की को देखते ही शावेज़ को झटका लगा था। इसकी सांस बंद होने को थी। रोहा को इस हाल में देखकर वो तो इसको एक तिनका भी ना लगने देने का हद किए बैठा था खुद से, मगर ये क्या, वो इसके तक तकलीफ झेल रही थी। इसे कुछ होश न रहा। वो दीवाना वार आगे बढ़कर रोहा का हाथ थाम चुका था। वो लापरवाह हो तुम, हर बार खुद को चोट लगवा कर बैठ जाती है। तुम्हें पता भी है, तुम्हें देख के बाजी मेरी जान निकल गई थी। अगर
تمہاری خالہ کو پتہ چل گیا کہ تمہیں کچھ ہوا ہے تو سوچا ہے کہ ان کا کیا حال ہوگا؟ وہ نان اسٹاپ بولے جا رہا تھا جبکہ زارا اور راحت تو حیرت میں تھے۔ روحا اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے تھے۔ آہت کو کچھ تو سمجھ آ ہی گیا تھا کیونکہ وہ سمجھ گیا تھا یہ وہی لڑکی ہے جس کے بارے میں شاویز نے بتایا تھا۔ ریلیکس یار، وہ ٹھیک ہے، دیکھو اب تم نے اسے رلایا، ایک تو وہ پہلے ہی ڈری ہوئی ہے اور تم اسے اور ڈرا رہے ہو۔ آہت نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے اسے تسلی دی تھی۔ چپ، ایک دم رونا بند کرو، میں تمہاری آنکھوں میں ایک آنسو بھی نہیں دیکھنا چاہتا۔ اس سمجھ وہ دھونس شماتے ہوئے بولا تھا۔ ادھر راحت نے بھی روحا کے بارے میں جاننے کے لیے کسی کو کال کی تھی اور جو خبر اسے ملی وہ تو اسے سکون دے گئی تھی۔ اب کچھ مشکل نہیں تھا، اس نے سوچ لیا تھا کہ وہ واپس جاتے ہی روحا کا ہاتھ شاویز کے لیے مانگ لے گا اور پھر جلدی ہی ان دونوں کا نکاح پڑھوا دے گا کیونکہ وہ اپنے بھائی کے لیے کوئی رسک نہیں لینا چاہتا تھا۔ اپنی محبت کو کھو چکا تھا، میں اپنے بھائی کے ساتھ ایسا کچھ ہونے نہیں دے سکتا تھا۔ روحا تم چھوٹی بچی ہو کیا؟ اسی لیے تمہیں خود سے دور نہیں بھیجتی؟ تمہیں کچھ ہو جاتا تو میرا کیا ہوتا؟ گھر واپس آتے روحا کی کلاس شروع ہو چکی تھی۔ روحا کی وجہ سے سب کو ٹرپ کینسل کرتے واپس آنا پڑا تھا۔ ارے میں ٹھیک ہوں، مجھے کیا ہو سکتا ہے جب دو لوگ میرے کہتے کہتے روحا نے زبان دانتوں تلے دبائی تھی۔ کیا میرے اور کون دو لوگ؟ ناز نے ابرو چکاتے ہوئے اس کی طرف دیکھتے سوال کیا تھا۔ میرے لیے دعا کرتے ہیں، میری فکر کرتے ہیں زارا اور آپ۔ ناز اس کے جواب سے مطمئن نہیں ہوئی تھی، وہ دیکھ چکی تھی روحا کی آنکھوں کی چمک، مگر کچھ بھی بولنے بنا وہ وہاں سے اٹھ کے چلی گئی تھی۔ زارا سے اس نے ساری بات معلوم کر لی تھی، وہ فیصلہ کر چکی تھی کہ اسے کیا کرنا ہے، روحا کے لیے کچھ بھی کرنے کو تیار تھی۔ آج اس کی فیملی آفس آتے ہی شاویز سے ملنے آیا تھا۔ وہ تینوں اس وقت آہت کے آفس میں بیٹھے ہوئے تھے۔ آہت کو انتظار تھا تو صرف ناز کے جواب کا، وہ کیا بولنے والی تھی۔ وہاں موجود دونوں بھائیوں کو کچھ بھی پتہ نہیں تھا۔ مجھے منظور ہے مگر میری ایک شرط ہے، ان دونوں کی طرف دیکھ کر وہ بولی تھی۔ مجھے آپ کی ساری شرطیں منظور ہیں۔ اس کی بات سنے بغیر ہی آہت نے کہا تھا، میں چاہتی ہوں اب ان دونوں کی نیکسٹ ویک شادی کروا دیتا۔ ناز کی بات سنتے ان دونوں نے ایک دوسرے کو دیکھا تھا، وہ بھی تو یہی چاہتے تھے۔ ناز ہی جانتی تھی کہ وہ کسی کی بوریت نبھاوی اور اس کے بھائی سے باتیں سن رہی تھی۔ وہ کبھی یہ نہیں چاہتی تھی کہ روحا کسی شرابی کی بیوی بنے، اسی لیے اس نے شاویز کے لیے ہاں کر دی تھی۔ شاویز کے آفس میں اب ان تینوں کی ہنسی گونج رہی تھی۔ ایسا لگ ہی نہیں رہا تھا کوئی ان کی امپلائی ہے، بلکہ وہ تینوں بہت اچھے دوست لگ رہے تھے۔ شنایا جو بڑے دنوں بعد آہت کے آفس آئی تھی، ایک لڑکی کو اس کے ساتھ ہنستے دیکھ اس کا غصے سے برا حال ہو گیا تھا، مگر خود پر کنٹرول کرتے ہوئے آہت سے ملی تھی۔ اے لڑکی، تم باہر جاؤ اور ہمارے لیے 2 کپ کافی بھجوا دینا۔ شاویز تم بھی جاؤ، مجھے آہت سے ضروری بات کرنی ہے۔ وہ ناز کو کافی لانے کا کہتے شاویز کو باہر جانے کا بول چکی تھی۔ شنایا اے لڑکی نہیں، ناز نام ہے ان کا۔ آہت نے اسے بتانا ضروری سمجھا۔ جو بھی ہے میرا کیا؟ ناز نے ناک سے مکھی اڑانے والے انداز میں کہا کہ ہاں بولو، کیا بات کرنی ہے تمہیں؟ آہت نے ان دونوں کے جاتے ہی سے پوچھا تھا۔ میں مانتی ہوں تم عائشہ سے بہت محبت کرتے تھے، اب جو ہو گیا سو ہو گیا، ہونے کو کون ٹال سکتا ہے؟ عائشہ اور تمہارا ساتھ قسمت میں نہیں لکھا تھا۔ آخر کب تک تم اس طرح اکیلے رہو گے؟ میں تم سے محبت کرتی ہوں، تمہیں ہمیشہ خوش رکھوں گی۔ انف شنایا، بہت سن لیا میں نے، پہلے بھی بتا چکا ہوں، اب آخری بار بول رہا ہوں، مجھے کسی سے شادی نہیں کرنی، تم سے بھی نہیں، اور جہاں تک بات ہے محبت کی، میں نے تمہیں نہیں کہا تھا کہ محبت کرو۔ اب چلی جاؤ ادھر سے، اس سے پہلے کہ میں کچھ کر دوں۔ آنسو بہاتے دل میں نفرت لیے وہ وہاں سے چلی گئی تھی۔ سر یہ کافی، ناز نے کافی پکاتے سے کہا تھا۔ چلی گئی ہے وہ، مجھے اکیلا چھوڑ دو تم بھی۔ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی اس کے ساتھ روڈ ہو گیا تھا۔ اسے آج خود پر غصہ آ رہا تھا، وہ کچھ بھی تو نہیں کر سکا عائشہ کے لیے، نہ اس کے جیتے جی نہ مرنے کے بعد۔ وہ گھر آتے ہوئے سوچ رہی تھی کہ بھابھی سے کیسے منوائے گی کہ روحا کی شادی شاویز سے کر دے۔ بھائی تو ویسے بھی بھابھی کے اشاروں پر چلتے تھے، مگر اس کی یہ مشکل بھی آسان ہو گئی تھی۔ گھر آتے بھابھی نے اس سے جو بات کی تھی، چاہیے تو یہ تھا کہ وہ قسمت کی ستم ظرفی پر ہوتی، مگر اسے خوشی ہوئی تھی کیونکہ اس کے بدلے میں اس نے بھابھی سے روحا اور شاویز کی شادی کی بات منوا لی تھی۔ روحا کو یہ پتہ نہیں تھا کہ وہ یہ سب اسی کے لیے کر رہی ہے۔ اسے جب پتہ چلا کہ ناز نے بھی اس بوڑھے سے نکاح کے لیے ہاں کر دی ہے تو وہ غصے سے لال پیلی ہو گئی تھی۔ آپ ایسا نہیں کر سکتی، آپ خود کو ان کے لیے قربان نہیں کر سکتی، ہرگز نہیں۔ وہ تقریباً چیخی تھی۔ میں خود کو قربان نہیں کر رہی، بس اپنوں کا مستقبل بہتر کرنے کی کوشش کر رہی ہوں۔ ایسے بول رہی تھی جیسے اس کا اپنا کوئی مستقبل ہی نہ ہو۔ آپ ان لوگوں کے لیے خود کو برباد کر رہی ہیں جو خود کرتے ہیں۔ وہ کہاں چپ رہنے والی تھی، بات صرف اس کی خالہ کی ہوتی تو وہ پھر بھی چپ ہو جاتی، مگر یہاں بات اس کی خالہ کی خوشیوں کی تھی، ارمانوں کی تھی۔ روحا تم چپ رہو، تم بچی ہو، بچی ہی بن کر رہو، ورنہ تمہارا بھی کوئی انتظام کرتی ہوں۔ اگر یہ کسی بڑی عمر کے آدمی سے شادی کر ہی لے گی تو کیا ہو جائے گا؟ وہ بدلے میں دکان دے رہا ہے تیرے ماموں کو، اور پھر اس کے لیے کون سا کسی شہزادے کا رشتہ آنا ہے؟ میں کروں گا ان سے شادی۔ خوبصورت مردانہ آواز نے فوزیہ کی بولتی زبان کو چپ لگا دی تھی، جبکہ وہ بے یقینی سے اسے دیکھ رہی تھی جو بے نیاز صرف بھابھی کی طرف متوجہ تھا۔ کتنا دے سکتے ہیں آپ؟ فوزیہ نے سر سے پاؤں تک اس کا جائزہ لیتے ہوئے پوچھا تھا۔ یہ لو بلینک چیک، اس میں اپنی مرضی کا اماؤنٹ لکھو اور آج کے بعد یہ
اس گھر میں میری امانت ہے، اگر مجھے بھنک بھی پڑی کہ آپ نے کچھ ایسا کرنے کی کوشش کی ہے تو یاد رکھے گا مجھے نہیں جانتی۔ وہ مغرور شہزادہ اس کی قیمت لگاتے وہاں سے جا چکا تھا اور وہ زمین پر بیٹھتی چلی گئی۔ اسے کم از کم اس انسان سے یہ توقع نہیں تھی۔ مان تھا جو ٹوٹا تھا، وہ خود کو بے بس کھلونا محسوس کر رہی تھی جسے خریدنے والا اپنی مرضی سے کھیلتا ہے، جبکہ روحا کی خوشی دیکھنے والی تھی۔ وہ یہی تو چاہتی تھی اپنی خالہ کے لیے شخص کے ساتھ وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہوئی تھی۔ روحا نے ہاتھ کو کول میں لائی تھی جب یہ سب بحث ہو رہی تھی۔ وہ فوراً وہاں پہنچا تھا۔ فوزیہ تو اس بات پر خوش ہوگی کہ جان چھوٹ رہی ہے، اس سب میں وہ رضا نام کے بڈھے کو تو بھول ہی گئی تھی۔ روحا اور شاہباز کی شادی کی تیاریاں بھی زور و شور سے چل رہی تھی اور سارے انتظامات احد نے اپنے ذمے لیے ہوئے تھے۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ اس کے بھائی کی شادی میں کسی بھی قسم کی کمی رہے، کیونکہ اس کے والدین تو بچپن میں ہی ایک ایکسیڈنٹ میں گزر گئے تھے۔ بچپن سے لے کر اب تک وہ اپنے بابا کے دوست خیام کے ساتھ رہے تھے۔ انہوں نے ہی ان دونوں بھائیوں کی پرورش کی تھی اور اپنے دوست کا بزنس سنبھالا تھا۔ خیام کا بھی اپنا کوئی نہیں تھا، اس کے مطابق انہوں نے شادی نہیں کی تھی، اور اگر وہ ایسا کرتے تو شاہباز اور احد کے لیے اکیلے ہو جاتے۔ اس طرح وہ اپنے دوست سے کیا وعدہ نہیں توڑ سکتے تھے۔ آج مہندی کی رسم تھی۔ ناز نے گھر پر یہ چھوٹا سا فنکشن رکھنے کو کہا تھا۔ وہ چاہتی تھی کہ سادگی سے روحا کا نکاح ہو جائے، مگر پھر روحا کی ضد پر مان گئی کہ تھوڑا بہت فنکشن تو ہونے چاہیے۔ وہ ہاتھوں پر مہندی سجائے لڑکیوں کو ڈھولکی بجاتے گیت گاتے دیکھ رہی تھی۔ خوشی اس کے چہرے سے یہ آتی۔ اسے اپنے ماں باپ کی کمی تو محسوس ہوئی تھی، مگر ناز کو اس کے سب کام کرتے دیکھ کر ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے اس کی ماں اس کی شادی کی تیاریاں کر رہی ہے۔ اسکرین پر شاہباز کا نام جگمگایا دیکھ کر اس نے مسکراتے ہوئے کال پک کر لی تھی۔ بھابھی آپ میری ہیلپ کر سکتی ہیں، پلیز انکار مت کیجیے گا، کیونکہ آپ ہی میرے کام کر سکتی ہیں۔ سوچا جا سکتا ہے مگر اب نہیں۔ صاف انکار کیا گیا تھا۔ میں نے ایسا کیا کر دیا جو آپ سوچنا بھی نہیں چاہتی؟ شاہباز روحانسا ہوا تھا۔ بھابھی کہنا بند کرو اور کام بتاؤ، شہزادے ہو جائے گا۔ آخر اسے ترس آ ہی گیا تھا۔ روحا سے ملوا سکتی ہیں ابھی، شاہباز نے بول تو دیا تھا، مگر اب اسے ڈر تھا کہیں ناز منع نہ کر دے۔ چھت پر آ جاؤ کسی طرح، میں روحا کو ادھر ہی لے آ رہی ہوں۔ یہ کہتے ہوئے فون بند کر چکی تھی۔ 5 منٹ کی مشقت کے بعد وہ بھی چھت پر پہنچ گیا تھا۔ سامنے ابصرا بنی کھڑی ہوئی تھی جو پہلی ہی ملاقات میں اس کا دل چرا لے گئی تھی۔ محبت کیا ہوتی ہے، دیوانہ پن کیا ہوتا ہے، اس کا احساس اسے اب ہوا تھا۔ اسے دیکھنا بند کرو، نظر لگاؤ گے کیا؟ شاہباز کو نظر ہٹاتے نہ دیکھ کر ناز نے کہا تھا۔ نہیں، وہ ہڑبڑا گیا تھا۔ تمہارے پاس صرف 2 منٹ ہے۔ صرف 2 منٹ میں چاہ رہی ہوں، جو بات کرنی ہے کر لو۔ یہ کہتے ہوئے چلی گئی تھی۔ روحا میں تم سے وعدہ کرتا ہوں کبھی ایک آنچ بھی نہیں آنے دوں گا، میری محبت میں تمہارے لیے کبھی کمی نہیں آئے گی۔ روحا کے مہندی سے سجے ہاتھوں کو دیکھتے ہوئے آنکھوں سے لگائے وہ اقرار کر گیا تھا۔ روحا نے شرما کر اپنے ہاتھ اس کے ہاتھوں سے کھینچ لیے تھے۔ اس کے دل کی دھڑکنیں تیز ہو گئی تھی۔ ہوگی بات، ٹائم ختم ہو گیا، اور ویسے بھی اب کل سے تمہاری ہی ہو جانی ہے، تھوڑا صبر کر لو۔ ناز نے اسے چھیڑا تھا۔ شاہباز بھی ناز کا شکریہ ادا کرتا وہاں سے چلا گیا تھا۔ وہ دلہن کے سرخ جوڑے میں بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ ناز نے اس موم کی گڑیا کو پیار سے دیکھا، اس کی خوشیوں کی دعا کرتی ہوئے اس کے پاس بیٹھتی چلی گئی، کیونکہ نکاح شروع ہونے والا تھا۔ تھوڑی دیر میں ہی جواب و قبول کے بعد وہ دونوں زندگی ایک دوسرے کے نام لکھ چکے تھے۔ شاہباز کو ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے اس نے ساری دنیا کی خوشی حاصل کر لی ہو۔ موبائل کی اسکرین پر جگمگاتا احد کا میسج اس کا منہ چڑھا رہا تھا۔ 2 منٹ میں ہمارا نکاح ہے، کسی بھی قسم کا ڈرامہ کیے بغیر مجھے اپنے حق میں قبول کر لینا۔ غصے سے اس کے دماغ کی رگیں تن گئی تھی۔ میں آپ سے نکاح نہیں کرنے والی، سمجھے آپ؟ صاف انکار کیا گیا، ٹھیک ہے، جسے تمہاری مرضی، مگر میری بھی ایک بات سن لو۔ اگر میں روحا اور شاہباز کا نکاح کروا سکتا ہوں تو آگے تم سمجھ سکتی ہو۔ دھمکی تھی یا کچھ اور وہ سمجھ نہیں سکی۔ آپ ایسا نہیں کریں گے؟ ایک امید سے کہا گیا، میں ایسا ہی کروں گا۔ سامنے والا بھی اپنی بات سے پیچھے ہٹنے کو تیار ہی نہیں تھا۔ مجھے منظور ہے، بالآخر اسے ماننا ہی پڑا، کیونکہ وہ روحا کی خوشیوں کے درمیان کبھی نہیں آ سکتی تھی۔ وہ یہ بھی کبھی نہیں چاہتی تھی کہ روحا کو اس کی وجہ سے کبھی کوئی تکلیف پہنچے۔ احد کو پانے کا حق میں وہ قبول تو کر چکی تھی، مگر اس نے اسے عہد کر لیا تھا کہ کبھی بھی اس انسان کے لیے اپنے دل میں کوئی جذبات پیدا نہیں ہونے دے گی۔ مگر وہ غلط تھی۔ وقت اس کی سوچ پر مسکرا رہا تھا۔ احد کو اب اطمینان تھا کہ اس نے ناز کو رضا کی نظروں سے محفوظ کر لیا ہے۔ ایک بار وہ کسی اور کو کھونے کی ہمت نہیں رکھتا تھا، اس لیے اس نے ناز کو اپنی نظروں کے سامنے رکھنے کے لیے فیصلہ کیا تھا۔ ناز کو احد کی بیوی کی حیثیت سے گھر میں قدم رکھتے دیکھ کر 2 لوگوں کے چہرے پر رنگ آئے تھے، اور ان کو لگا تھا کہ اس کے سارے کیے کرائے پر پانی پھر گیا ہے۔ آج تک وہ جو بھی کرتے آئے تھے وہ سب بیکار گیا، مگر وہ بھی جو بیٹھنے والوں میں سے نہیں تھے۔ روحا تو شاہباز کا ساتھ اور اس کی محبت پا کر نکھر سی گئی تھی۔ زندگی جیسے سہانا خواب بن گئی تھی اس کے لیے۔ شاہباز اس کی اتنی کیئر کرتا تھا، کبھی کبھی اسے کہنا پڑتا تھا، شاہباز میں چھوٹی بچی نہیں ہوں، مگر سننا کس نے تھا؟ احد الگ اس کے ناز اٹھاتا تھا۔ ابھی تو اس کی شادی کو 5 دن ہوئے تھے۔ خوشیاں جیسے اس کی زندگی میں بہار بن کے آئی تھی، مگر زندگی کبھی ایک ڈگر پر نہیں چلتی۔ اگر خوشیاں آتی ہیں تو اس کے بعد درد کے اندھیرے بھی ہوتے ہیں، مگر روحا سب سے بے خبر زندگی کے ہر لمحے کو جی رہی تھی۔ ایک ناز ہی تھی جو زندگی میں تبدیلی تو ضرور آئی تھی کہ اس نے بولنا چھوڑ دیا تھا، مگر ہر وقت چپ رہتی تھی۔ اسے بس ایک ہی بات کی تکلیف تھی کہ احد اس کے ساتھ ایسا کیوں کیا۔ اس کی نظروں میں، دل میں احد کے لیے جو مان تھا وہ احد خود ہی اپنے ہاتھوں میں توڑ چکا تھا۔ دنیا کی نظر میں تو وہ ایک خوشحال کپل تھے، اور بند کمرے میں جیسے وہ ایک دوسرے کو جانتے بھی نہ ہو۔ احد نے بہت مرتبہ ناز سے بات کرنے کی کوشش کی، مگر وہ کچھ سننے کو تیار ہی نہیں تھی۔ اب تو اس نے بھی ناز کو اس کے حال پر چھوڑ دیا تھا۔
रोहा किचन में जाते जाते रुक गई थी। किचन से आने वाली आवाज़ों ने इसे रुकने में मजबूर कर दिया था। वो ऐसी नहीं थी कि चुप चुप कर लोगों की बातें सुनती, मगर बात करने वाले नाज का नाम ले रहे थे, इसलिए इसे रुकना पड़ा। अंकल आहत अब भी आयशा से मोहब्बत करता। नाज और आहत बीच में कभी भी नहीं है। अल्फाज थे यहाँ बम। रोहा को लगा जैसे वो अपने पाँव पर खड़ी नहीं हो पाएगी। इसकी खाला की किस्मत क्या खुशियाँ लिखी नहीं थी। इसने सारी ज़िंदगी लोगों के लिए कुर्बानियाँ देती ही गुजारनी है। जब इसे आयशा से मोहब्बत थी तो इसने नाज की ज़िंदगी क्यों तबाह की, शादी ही क्यों की इस बेचारी से। अशना की आवाज़ अब भी इसके कानों में गूंज रही थी। वो अब मज़ीद वहाँ रुक नहीं सकी, मुड़ी और राहत के रूम में चली गई। वो उसे अपनी खाला नाज की ज़िंदगी बर्बाद होते नहीं देख सकती थी। दूसरी तरफ ख़याम साहब अशना के चेहरे पर मकार से मुस्कुराहट थी। इनका तीर सही निशाने पर लगा था। वो बातें उन्होंने रोहा को सुनाने के लिए ही की थी, क्योंकि वो इसे आते हुए देख चुके थे। रूह इसकी सोच के मुताबिक रोहा ने सब सुना भी था और रिएक्ट भी किया था। शावेद जो भी इस घर आया था, रोहा को गुस्से से किचन के पास से जाते हुए देख अशना को किचन में खड़े हंसते देख चुका था। इससे पहले कि रोहा आहत के रूम में जाती है, झटके से इसे अपनी तरफ मोड़ता, इसे समझने का मौका दिए बिना अपने बाजू में भरत अपने कमरे में ले आया था। शावेद छोड़ो मुझे, मैं कहती हूँ छोड़ो, नहीं तो तुम्हारा मुंह नोच लूंगी। वो अपने आप को शर्माने की नाकाम कोशिश करते चलाई थी। अगर मैं छोड़ दिया तो फिर ना कहना कि क्यों छोड़ा। शावेज ने आंखों में शरारत लिए कहा था, हाँ हाँ नहीं कहती छोड़ो मुझे। शावेज के छोड़ने की देर थी कि रोहा गिरी फर्श पर धड़ाम से। पागल इंसान कोई ऐसे भी छोड़ता है किसी को। उल्टा इसको डांटने लगी थी। जो किसी प्यार से बोलेगा कि छोड़ दो तो जो इतने प्यार से बोलेगा छोड़ दो तो छोड़ना ही पड़ेगा ना। शाफिज ने इसकी कमर में बाजू डालते हुए उठाते हुए कहा था, मेरा तुमसे बहस करने का कोई इरादा नहीं है। मुझे आहत भाई से बात करनी है। वो अभी वो ऐसा कैसे कर सकते हैं मेरी खाला के साथ। वो गुस्से से जाने लगी कि शावेज ने इसका हाथ पकड़ के रोक लिया था। क्या कर दिया मेरे भाई ने, बताओ मुझे ज़रा, मुझे भी तो पता चले। तुम मुझसे पूछ रहे हो कि क्या किया है आहत भाई ने। तुम ये सब जानते होंगे ना। क्या जानता हूँ, बताओ तो सही बात क्या है। शावेज समझ नहीं पा रहा था आखिर वो कहना क्या चाह रही है। आयशा, आहत भाई अगर आयशा से मोहब्बत करते तो मेरी खाला नाज की ज़िंदगी क्यों बर्बाद की उन्होंने। आखिर क्यों उन्होंने मेरी खाला से शादी की। मोहब्बत किसी और से शादी और किसी और से वो रोने वाली हो गई थी। रोहा तुम कुछ नहीं जानती हो इस बारे में। शावेद को समझ नहीं आ रही थी। सारी आग आशना की लगाई हुई थी। आशना तो इससे पहले से ही पसंद नहीं थी। मैं कुछ नहीं जानती, इसलिए तुम्हें जानना चाहती हूँ कि आखिर क्या वजह थी सबके पीछे। तुम्हें सुनना है तो सुनो। करते हैं मोहब्बत आहत भाई आयशा से और करते रहेंगे, मगर नाज भाभी से इश्क करते हैं वो। आयशा इनकी मोहब्बत है और नाज भाभी इनका इश्क है, तो आयशा से शादी क्यों नहीं की उन्होंने। रोहा ने सवाल किया था। कर लेते शादी भी इससे अगर वो जिंदा होती तो। ये बता तो शावेज की आंखें भी भर आई थी। क्या हुआ था इन्हें। रोहा ने शावेज की आंखों से पूछते हुए पूछा था। जिस घर में वो थी किसी ने वहाँ आग लगा दी। कोई हादसा नहीं था बल्कि सोची समझी साजिश थी। जिन्होंने ये किया था वो नहीं चाहते थे कि आहत भाई आयशा से शादी करे। आहत भाई अब तक आयशा के कातलों को ढूंढ नहीं पाए। अब उन्हें सिर्फ नाज भाभी की फिक्र है, क्योंकि जो दुश्मन एक मर्द ऐसा कर सकता है इसके लिए दोबारा मुश्किल नहीं होगी। शावेज मुझे माफ़ करते, मुझे पता नहीं था ये सब का। मैं गुस्से में थी क्योंकि मैं अपनी खाला नाज से बहुत मोहब्बत करती हूँ। उन्होंने दूसरों की खातिर बहुत कुर्बानियाँ दी हैं। मैं नहीं चाहती कि इनकी ज़िंदगी में कोई गम और मुश्किल लम्हा आए। वो शर्मिंदा थी। कोई बात नहीं मेरी जान। जिन लोगों के लिए हम पॉजेसिव होते हैं इनके लिए ऐसा कर जाते हैं। कल सुबह ही वो निकल रहे थे। गोली सीधा इसके दिल में लगनी चाहिए। लगनी चाहिए वहाँ ही किस्सा तमाम। फ़ोन पर किसी को हिदायत दी कि जी आप फिक्र ना करें, हम अपने काम में माहिर हैं। कल सुबह आपको खबर मिल जाएगी, मगर हमें पहले पैसे दे दें। ये ना हो कि काम होने के बाद अब हमें पहचाने ही ना। तुम्हें पैसे मिल जाएंगे, इसकी टेंशन ना लो। हमारा काम हो जाना चाहिए। हमें इनकी मौत की खबर अपने कानों में सुननी है। कोई बेरहमी शख्स ही मालूम हो रहा था। भला किसी की मौत की खबर अच्छी हुआ करती है क्या। वो वाकई बेरहम इंसान था। इसकी बातों से अंदाज़ा लगाया जा सकता था वो पहली मर्तबा ये सब नहीं करवा रहा था। बहुत कुछ पहले भी करवा चुका था, मगर क्या और क्यों ये राज अब राज नहीं रहने वाला था। बहुत जल्द ये सबके सामने आने वाला था। आज भी आप लोग ऑफिस जा रहे हैं। रोहा और मैं बाहर जाने का प्लान बना रहे थे। शावेज ने इन दोनों को देखकर कहा था जाना तो पड़ेगा, एक ज़रूरी मीटिंग है और नए प्रोजेक्ट पर जो काम हो रहा है इसको भी देखना है। हम शाम में तुम दोनों को ज्वाइन कर लेंगे, या फिर ऐसा करो नाज को साथ ले जाओ। उसने मशवरा दिया था। मैं आपके साथ ही जा रही हूँ ऑफिस से। मैं इन दोनों के दरमियान कबाब में हड्डी नहीं बनना चाहती। नाज ने रात एक बुरा ख्वाब देखा था। इसका दिल सुबह से घबरा रहा था। वह आहत को अकेले जाने नहीं दे सकती थी, चाहे कितने इख्तलाफात ना हो। अरे भाभी ये क्या बात हुई, शावेज ने कहा। शावेज तुम्हारे भाई के साथ भी तो कोई होना चाहिए ना, मैं इनको अकेले थोड़ी भेज सकती हूँ। इसकी बात पर आहत ने इसे ऐसे देखा जैसे पूछ रहा हो कि ऐसा है क्या। चले अब हमें देर हो रही है, अब आप भी इंजॉय करें। किसे मालूम होता है कि जो लोग हंसते मुस्कुराते घर की दहलीज पार करते हैं इनकी वापसी भी की खैरियत होगी या नहीं। रोहा सुनो, मैं अपना मोबाइल भूल गया हूँ, वो ले आओ रूम से। गाड़ी में बैठते शावेज ने रूम से रोहा से कहा था, जो बैग में कुछ ढूंढने की कोशिश कर रही थी। चले दोनों साथ चलते हैं, मुझे भी अपनी रिंग लेनी है। हमने जिसके लिए आयशा को मारा फिर क्या हुआ हासिल
تو نہیں کر پائے نا بابا، کچھ بھی نہیں ملا ہمیں، ہم ساتھ نہیں رہ سکتے کیونکہ دنیا کی نظر میں آپ میرے بابا نہیں ہیں، آہت بھی مجھے نہیں ملا، سب ہاتھ سے نکلتا چلا گیا۔ خیام کے کمرے میں چلاتے ہوئے چیزیں ادھر ادھر پھینک رہی تھی۔ بس کر دو آشنا میری زندگی، تمہیں کیا لگتا ہے میں ہار مان جاؤں گا؟ ایک لمبے عرصے سے میں نے یہ سب حاصل کرنے کی محنت کی ہے، راستے کے کانٹوں کو کس طرح ہٹانا ہے یہ میں اچھے سے جانتا ہوں۔ خیام نے بیٹی کو تسلی دی تھی، مگر اب کچھ نہیں ہو سکتا بابا، وہ دونوں ساتھ خوش ہیں، نہ آپ کو آہت کی پراپرٹی مل سکتی ہے نہ ہی مجھے آہت، ایسے کیسے ختم ہو گیا؟ ابھی بہت کچھ باقی ہے، وہ اپنے قدموں پر چل کر گئی ہے نا اس گھر سے، مگر واپس 4 کندھوں پر آئے گی۔ یہ الفاظ تھے ہتھوڑے شاویز اور روحا جو وہاں سے گزر رہے تھے سب سن چکے تھے۔ روحا نے تو ثبوت کے طور پر اپنے موبائل سے ویڈیو بھی بنا لی تھی۔ شاویز کے لیے وہاں کھڑے ہونا بہت مشکل ہو گیا تھا۔ وہ دوڑ کر اپنے کمرے میں گیا، فون اٹھاتے آہت کو کال کی، مگر اس کا فون سوئچ آف جا رہا تھا۔ آہت فون نہ لگا تو وہ پولیس کو فون کر کے آگاہ کر چکا تھا ساری صورتحال سے۔ پولیس آشنا اور خیام کو گرفتار کر چکی تھی، مگر تب تک بہت دیر ہو چکی تھی۔ ایک سنسناتی گولی سے پہلے کہ اس کے دل کے پار ہوتی، ناز کو بازو میں بھرتے وہ چھپ گیا تھا اور گولی آہت کے جسم میں سوراخ کر گئی تھی۔ گولی چلانے والے غائب ہو چکے تھے۔ وہ آہت کھلی آنکھوں سے ناز کو روتا چہرہ دیکھ رہا تھا، اس کا چہرہ تھا دیکھ رہا تھا۔ ابھی سارے منظر اس کی نظروں میں گڈ مڈ ہونے لگے تھے۔ آنکھیں بند ہونے سے پہلے جو چہرہ اس نے دیکھا وہ ناز کا تھا، وہ لڑکی جو اس کی بیوی تھی، اس کا عشق تھی، جسے کبھی وہ ظاہر ہی نہیں کر پایا تھا۔ وہ لے کر کوریڈور میں چلتی آپریشن تھیٹر پر وہ ہاسپٹل کے کوریڈور میں چلتی آپریشن تھیٹر پر نظریں جمائے کھڑی تھی، آنکھوں میں میٹھے میٹھے آنسو، دوپٹے اور کپڑوں پر خون کہ جس کی چند بوندیں اس کے چہرے پر بھی تھی، جنہیں دھونے کی اس نے زحمت نہیں کی تھی۔ روحا شاویز کو بھی خبر مل چکی تھی، وہ دونوں بھی وہاں پہنچے۔ ناز کی حالت دیکھتے دونوں صدمے میں چلے گئے تھے۔ روحا دیکھو نا آہت کو، وہ مجھ سے ناراض ہو گیا، ہمیں غصہ تھی ان سے، مگر میں نے نہ چاہا تھا کبھی بھی ان کے لیے، میں نے ان کے بغیر نہیں رہ سکتی، ان کو کچھ ہو گیا تو میں کیا کروں گی؟ روحا گلے لگتے ہوئے بچوں کی طرح رو پڑی تھی۔ بھابھی آپ پریشان نہ ہوں، بھائی کو کچھ بھی نہیں ہوگا، بس ان کے لیے دعا کریں۔ آہت نے آگے بڑھتے تسلی دی تھی، کیسے نہ پریشان ہو، ڈاکٹر کب سے ان کو آپریشن تھیٹر میں لے کر گئے ہیں، ان کے دل میں گولی لگی ہے، کوئی مجھے کچھ نہیں بتا رہا، تم کہہ رہی پریشان نہ ہو، بولتے بولتے اس کی سانسیں اکھڑنے لگی تھی، وہ بے جان ہوتی زمین پر سننے والی تھی کہ روحا شاویز نے اسے سنبھالا تھا، ڈاکٹر کے مطابق اسے صدمہ ہوا تھا۔ ہوش میں آتے ہی بس پھر سے آہت کو پکارنے لگی تھی۔ آپریشن تھیٹر سے ڈاکٹر صاحب کو نکلتے دیکھ کر وہ تینوں بھی دوڑ کے اس طرف آئے تھے۔ آرام کرنے کا کہا گیا تھا، مگر اسے صرف آہت کو دیکھنا تھا۔ ڈاکٹر صاحب بتائیں نا میرے شوہر ٹھیک تو ہے نا؟ وہ ان کے بولنے سے پہلے ہی بے صبری سے پوچھ رہی تھی۔ اللہ پاک کا شکر ہے وہ خطرے سے باہر ہے، گولی ان کی لیفٹ سائڈ پر لگی تھی، ان کے بچنے کے چانسز نہیں تھے اگر ان کا دل لیفٹ سائڈ پر ہوتا تو۔ ڈاکٹر کی بات پر اس نے اللہ کا شکر ادا کیا تھا۔ جب وہ ہوش میں ہے تو ناز کو اپنے ہاتھ تھامے ہوئے دیکھا تھا۔ آہت کی آنکھیں کھلی دیکھ کر وہ مسکرائی تھی، آپ کو پتہ بھی ہے میں کتنا ڈر گئی تھی، ایسا کون کرتا ہے بھلا؟ وہ میرے نام کی گولی تھی، آپ نے کیسے خود پر تمغے کی طرح خود پر سجاری شکایت کی گئی تھی۔ اس کی بات سنتے ہی آہت کے لبوں کا مسکراہٹ نے چھوا تھا۔ تم اور میں ہم ہیں، اس لیے کسی بھی مصیبت کو تم تک پہنچنے سے پہلے مجھ سے گزرنا ہوگا۔ نے کہا زیادہ لہجے میں کہا گیا، آپ کو بولنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ آرام کریں، ویسے بھی بھابھی آپ کی بے ہوشی میں بہت مرتبہ آپ سے محبت کا اقرار کر چکی ہیں، شاویز نے آنکھ مارتے ہوئے کہا تھا۔ روحا اور شاویز کو ہنستے دیکھ کر اس نے دونوں کو آنکھیں دکھائی تھی۔ پولیس انویسٹیگیشن میں خیام اور شنایا نے سب اگل دیا تھا۔ آہت کے والدین کو مارنے والا بھی وہی تھا۔ آہت کے والد اپنے دوست پر بہت اعتماد کرتے تھے اور وہی دوست آستین کا سامان ثابت ہوا تھا۔ اس کے ہنستے بستے گھر میں ماتم بدل گیا تھا۔ آہت کے والدین کی موت کا حادثے میں ضرور ہوئی تھی، مگر یہ سب پلان تھا۔ آشا کے گھر میں آگ لگانے والے بھی وہی لوگ تھے، اپنا ناز کو مارنے کی سپاری بھی انہوں نے دی تھی، صرف آہت اور شاویز کی دولت حاصل کرنے کے لیے۔ وہ 3 لوگوں کو موت کے گھاٹ اتار چکے تھے، وہ دولت بھی ہاتھ نہ آئی اور ان کے کورٹ نے انہیں عمر قید کی سزا سنا دی تھی، باقی کی زندگی جیل میں کاٹنے پڑے گی۔ فوزیہ بھابھی اور اس کے بھائی بھی آئے تھے اپنی بھانجی اور بہن سے معافی مانگنے، ان دونوں نے معاف کر دیا تھا کیونکہ سزا تو خدا نے فوزیہ بھابھی کو سنا دی تھی، عمر بھر کی معذوری دے کر۔ شاویز اور آہت کے لیے آسان نہ رہا حالات کا سامنا کرنا، انہیں برداشت کرنا، مگر آہستہ آہستہ ان کی زندگی میں ایک ٹکٹ پر چل نکلی تھی، محبت، سکون، اب سب کچھ تھا ان کے پاس۔ اس حادثے کو اب 3 سال گزر چکے تھے۔ روحا یہ لو پکڑو اپنے شہزادے کو، کب سے رو رہا ہے، چپ ہونے کا نام نہیں لے رہا۔ روتے ہوئے 2 سال کے ارحان کو روحا کی گود میں بٹھاتے ہوئے بول رہی تھی، آپ کی شہزادی بھی ایسے ہی کرتی ہے ناز خالہ، وہ کون سا سکون کرنے دیتی ہے کسی کو، بھئی ہماری بیٹی تو سمجھدار ہے، کیوں دلارا 8 ماہ کی دلارا آہت کی بات سنتے ہنسنے لگی تھی۔ ان گزرے 3 سالوں میں بہت کچھ بدل گیا تھا، ان کی زندگی بہت ساری خوشیوں سے بھر گئی تھی۔ اس کے دروازے پر دستکیں دی تھی۔ روحا اور آہت کو اللہ نے نعمت سے نوازا تھا۔ شاویز روحا کی پھول سی بیٹی تھی دلارا، وہ جو کچھ سال پہلے عشق محبت کو مانتی ہی نہیں تھی، آج آہت کے عشق میں پور ڈوب چکی تھی، محبت کی نہیں چاہتی۔ عشق انسان کو اپنا سیر بنا دیتا ہے، اس پر کسی کا زور نہیں چلتا، ہو جاتا ہے بس۔ صوفیہ خان۔ سو ڈیئر ریڈرز، یہ ناول تھا بہت سمپلائی بیسڈ روڈ ہیرو بیسڈ رومانٹک ناول، اور اس ناول کا نام ہے عشق تے زوٹ نہ کسے دا۔ اس کی رائٹر ہیں صوفیہ خان۔ امید کرتی ہوں کہ آپ سب کو یہ ناول پسند آ رہا ہوگا۔ دوسری بات آپ لوگ کو میں بتا دوں کہ جو لوگ خود پڑھیں گے، مطلب
سنتے نہیں ہیں، وہ پڑھتے ہیں، ان کو پتہ چل جائے گا کہ اس ناول میں کتنی زیادہ املا کی مسٹیک تھی. اگر میں اٹکی ہوں تو اس کی وجہ سے اٹکی ہوں، اور باقی اس میں میرا کوئی قصور نہیں ہے، کیونکہ جو لکھا تھا میں اسے ہی پڑھنے کی کوشش کر رہی تھی. تو جب صحیح نہ لکھا ہو تو انسان اٹک ہی جاتا ہے. دوسری بات کہ آپ لوگوں کو ناول کیسا لگا، میں اپنی رائے تو خیر نہیں دوں گی، کیونکہ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہ میں اس ناول پہ کیا کہوں. لیکن آپ لوگ ضرور بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو یہ ناول کیسا لگا. امید کرتی ہوں کہ پسند آیا ہوگا. تو ملتے ہیں کل نیو ناول کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں، خوش رہیں. اللہ حافظ.